अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। नावल का नाम नावल के दरमियान में बता दिया जाएगा। सरे राह कुछ भी कहा नहीं, कभी उसके घर में गया नहीं। मैं जन्म जन्म से उसका हूँ, उसे आज तक ये पता नहीं। ये खुदा की देन अजीब है कि उसी का नाम नसीब है। जिसे तूने चाहा वो मिल गया, जिसे मैंने चाहा मिला नहीं। गहरे बादलों ने स्याह आसमां को घेरे में लेकर अजब समा बांध रखा था। बारिश तवातर से लेकिन हल्की रफ्तार से हो रही थी। फजा में रची फूलों की दिलफरेब खुशबू को अपने अंदर उतारता वो टेरेस पर खड़ा था। रात इतनी हसीन थी कि आंखों में ये मंजर हमेशा के लिए कैद करने को दिल कर रहा था। शायद मेरे दिल का मलाल खत्म हो गया है। इसे खत्म होना भी चाहिए था, वरना मैं नाशुक्रों में शुमार होता। गहरी सांस भरकर उसने इस खुमार आलूद मौसम की मीठी मीठी ठंडक दिल के निहा खानों में उतारी। कुछ लोग भी जिंदगी में खुशबू की मानित आते हैं, दिल के निहा खानों में जगह बनाकर सारी उम्र को बहार कर देते हैं। अभी वो ना जाने और क्या क्या सोता जब उसे अपनी गर्दन पर हाथ का अच्छा खासा दबाव महसूस हुआ। उसने मुड़कर देखा और मुस्कुरा दिया। क्या रात यहीं बिताने का इरादा है? उदास जुगनू, बल्कि उदास मजनू, पीछे खड़ा जावियार तंजिया इस्तफसार कर रहा था। तुम्हें क्या लगता है? निहायत इत्मीनान से मुड़कर उसने पूछा। मुझे लगता है कि तूने कुदरत के लिखने को तस्लीम नहीं किया, और जब तस्लीम नहीं किया तो तू यहीं सोएगा। चारपाई ला दूं? जावियार ने संजीदगी से पूछा, और उसकी महज़क़ा खेज़ शक्ल देखकर असफंयार की हंसी छूट गई। अब हंस क्यों रहे हो? वो बिगड़ा। यार, तुम संजीदा ना हुआ करो, और अगर हो ही जाते हो तो रंजीदा ना हुआ करो। मुझे इस ट्रेजिक कॉमेडी पर हंसी आ जाती है। बमुश्किल हंसी रोकते हुए उसने कहा। जवाब में जावियार ने उसकी कमर में हाथ डाला और उसे लिए उसके कमरे के दरवाजे के आगे जा खड़ा हुआ। ये कमरा तुम्हारा है, सिर्फ 2 दिन के लिए तुम्हें इससे आउट किया गया था। उसने जैसे उसे पते की बात बताई, और जवाबन असफंयार ने गर्दन को खम दिया और कहा, वैसे आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि मुझे ये पता था। जावियार ने दरवाजे का हैंडल घुमाते हुए उसे बाजू से पकड़ा और बोला, पता था? तू अंदर क्यों नहीं जाते? बाहर क्यों उल्लू की तरह आंखें फाड़ रहे हो? उसने दांत पीसते हुए कहा और असफंयार को अंदर धकेला और पीछे से दरवाज़ा बंद करके दोनों हाथ दुआया अंदाज में उठाते ऊपर की तरफ देखा, फिर हाथ मुंह पर फेर लिए और नीचे जाने के लिए कदम बढ़ाए। अंदर आकर असफन ने सबसे पहले तो अपने हुलिये का जायजा लिया, शर्ट का कॉलर ठीक किया, फिर अपने ब्लैक 2 पीस के नादीदा शिकने दूर करता वो आगे बढ़ा। एक तायराना नज़र उसने कमरे पर डाली और कमरे की आराइश पर बेअख्तियार उसकी आंखों में स्पाइश उभरी। सब कुछ खानम और आगा जी ने अपनी निगरानी में करवाया था और उसे बिल्कुल भी इधर घुसने ना दिया था। बहुत खूबसूरत अंदाज में सजा कमरा, डल गोल्डन और ऑफ वाइट कलर के इम्तजाज का फर्नीचर और फर्नीचर से मिलती जुलती सारी सेटिंग। फिर उसकी नज़र कमरे के बीचों बीच पड़ी, बेड पर पड़ी, जिसके एतराफ ढेरों ढेर लड़ियां बहुत महारत और खूबसूरत से लगाई गई थीं, और इन ताज़ा फूलों की महक 400 कमरे में चकराती फिर रही थी। बेड के करीब पहुंचकर उसने फूलों की लड़ियां हटाईं। एक रंगो बू का रेला था। उसने घूंघट उठाया, भरे भरे दिलकश होंठ, बोझल सांसों का जीरो बम, और कुछ और झुकता हुआ सर और नशीली आंखों पर घनेरी पलकों की चिलमने। उसका दिल एक नई लय पर धड़क उठा था। वो इतनी दिलकश, इतनी हसीन भी लग सकती है। उसने अपने दोनों हाथ आगे बढ़ाए और उसके यख होते हाथों को थाम लिया। उसका झुका हुआ सर कुछ और झुक गया था। सर, टाइम कितना रह गया है? ये कोई 5वीं दफ़ा थी कि वो बच्चा उठकर उसके करीब आया और टाइम पूछा, और हर दफ़ा की तरह उसे जवाब दिया 10 मिनट, और वो इत्मीनान से सर हिलाता हुआ वापस जा बैठा। ये नर्सरी क्लास थी और असफंद को तकरीबन 1 महीना हो गया था यहाँ पढ़ाते हुए। इतने छोटे से बच्चे का यूं अगर टाइम के बारे में पूछना और फिर जवाब सुनकर मुतमईन अंदाज में सर हिलाकर वापस बैठ जाना उसे बहुत मज़ा दे गया था। इस बच्चे को ये भी मालूम नहीं कि 10 मिनट क्या होते हैं और कब ख़त्म होंगे, फिर भी हर 2 सेकंड गुजरने पर टाइम ज़रूर पूछता है। ये सोचकर उसे हंसी भी आई और इस नन्हे मुन्ने बच्चे पे प्यार भी। कभी कभार ये बच्चे अपनी बातों और हरकतों से उसे इतना तंग करते कि उसे गुस्सा आ जाता, लेकिन ना तो वो गुस्सा का इजहार कर सकता था और ना प्यारो मोहब्बत का, कि स्कूल वाले उसे निकाल बाहर करते। छुट्टी की बेल पर उसने बच्चों की लाइन बनवाई और वो उसकी सरकर्गी से बाहर जाने लगे। जब सब बच्चों के गेट तक लेकर जाकर चौकीदार की निगरानी पर खड़ा किया और वापस पलट आया। स्टाफ रूम से अपनी किताबें और बाइक की चाबी लेते हुए वो तेज तेज कदम उठाता स्कूल के गेट से बाहर निकला और बाइक को लाइब्रेरी जाने वाली सड़क की तरफ मोड़ दिया।
اس نے کچھ ضروری نوٹس بنانے تھے۔ وہ اس شہر میں اپنی تعلیم مکمل کرنے آیا تھا۔ رہائش کا مسئلہ تھا جو آغا جی نے چٹکے بجاتے حل کیا، اور اپنے ایک دوست کا پتہ اسے دیا کہ اس کے گھر جانا، وہ تمہاری مدد کرے گا۔ انہوں نے اسفند کا خیر مقدم کیا اور اپنے گھر کے ساتھ والا ایک کمرے کا مکان اسے عنایت کر دیا۔ یہ مڈل کلاس لوگ تھے اور اس کا خیال رکھنے کی پوری کوشش کر رہے تھے، یہ اور بات کہ وہ اپنی اتنی بڑی حویلی کے مقابلے میں یہاں ایڈجسٹ ہونے میں مشکل محسوس کر رہا تھا۔ اور اب آغا جی نے ایک نیا آرڈر دیا تھا کہ وہ اپنا اب خرچ خود اٹھائے تاکہ اس میں احساس ذمہ داری پیدا ہو، اور اس نے واویلا بہت کیا لیکن حکم ماننا پڑا۔ وہ ابھی بھی اسے بھاری رقوم بھیجتے تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آرڈر بھی اپنی جگہ قائم تھا۔ اس جیب خرچ سے صرف اس کی 2 شرٹس اور 2 جوڑے موزے آ جاتے۔ آغا جی اس پر بھی خوش تھے۔ وہ مکان کے سامنے پہنچ کر بائک سے اترا اور تالا کھولنے لگا۔ تبھی اس نے زاویار کو گلی کے کچے کچے راستوں پر مینڈک کی طرح اچھلتے اور پھلانگتے دیکھا اور مسکرا اٹھا۔ زاویار اس کی مسکراہٹ پر جل کر ہی رہ گیا تھا۔ وہ دروازہ کھول کر اندر آیا تو زاویار بھی اس کے پیچھے تھا۔ یار، تو نے بھی اسی محلے میں گھسنا تھا۔ بندہ انسان کی صورت میں آتا ہے تو کیچڑ کا بھوت بن کر جاتا ہے۔ وہ سخت غصے میں نلکے تک گیا اور کیچڑ میں لت پت پاؤں دھونے لگا۔ میں خود نہیں گھسا بلکہ گھسایا گیا ہوں۔ شہر میں کئی ہاسپٹل تھے لیکن میرے آغا جی۔ اسفند نے گہری سانس بھری۔ وہ برآمدے میں پڑی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ جبکہ اسفند چائے بنا کر لے آیا۔ ایسے یہاں آنے کا تجھے ایک فائدہ تو ہوا۔ زاویار نے چائے کی چسکی لی۔ وہ کیا؟ اسفند نے دوبارہ کچن کی طرف جاتے ہوئے مڑ کر پوچھا۔ نہایت سگڑ ہو گیا ہے، اس نے آنکھ دبا کر شرارت سے کہا۔ اسفند اسے گھور کر رہ گیا۔ کل ہی میرا بھانجا کہہ رہا تھا کہ اسفند انکل سے کہیں کہ وہ شادی کر لیں۔ وہ دوبارہ واپس آیا تو زاویار نے نیا موضوع اٹھایا۔ تمہارے بھانجے نے کیا میرے لیے کوئی لڑکی دیکھی ہے؟ اس نے آگے ہوتے ہوئے اشتیاق سے پوچھا۔ میرا بھانجا صرف میرے لیے لڑکی ڈھونڈے گا، تم یہ کام خود کرو، بلکہ اپنی خانم کو یا آغا جی کو بھی اس کام پر لگا سکتے ہو۔ مجھے ان سے یہ سب کہتے شرم آئے گی، اسفند نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ تو کیا میں انہیں پیغام بھیجواؤں کہ آپ کا لڑکا جوان بلکہ جوان جہان ہو گیا ہے، اس کی دلہن تلاش کریں، ورنہ ہمیں موقع دیں تاکہ ہم ادھر سے ہی کوئی مرغی پھانس لیں۔ اس نے کرسی کی پوچھ سے ٹیک لگائی۔ مجھے اس سے کیا فائدہ ہوگا، جبکہ اس کام سے میرا بھی کوئی فائدہ نہیں نکلنے والا، اس نے کہا تو زاویار سیدھا ہو بیٹھا۔ کیوں تیرا فائدہ نہیں؟ دیکھنا، تیرے اس ڈربے میں کوئی رونق ہوگی، تیری ننھی منی کرکٹ ٹیم ہوگی، اور ابھی وہ کچھ اور بھی کہتا، اسفند نے اسے ہاتھ اٹھا کر چپ کروا دیا اور بولا۔ دھیرج مہاراج دھیرج، نان سٹاپ شروع ہو جاتے ہیں آپ۔ پہلی بات یہ کہ وہ یہاں نہیں رہے گی کہ آغا جی اور خانم اپنی اکلوتی بہو کو خود سے دور بھی نہ کریں گے، چاہے بیٹا جتنی مرضی دور ہو جائے۔ اور آخری بات، اس نے لڑاکا عورتوں کی طرح کمر پر ہاتھ رکھے، تم نے ڈربا کسے کہا ہے؟ تیرے اس 2 گز کے بنگلے کو۔ اچھا چھوڑ ساری باتوں کو، تمہارے محلے میں کوئی زہرا جبی نہیں رہتی؟ یہ کون ہے؟ وہ جی بھر کر حیران ہوا۔ میرا مطلب تھا کہ کوئی حسینہ 420، مجھے کیا پتا ان اوٹ پٹانگ ناموں والی لڑکیاں میرے محلے میں ہے، لیکن تو کیوں پوچھ رہا ہے؟ اسفند متجسس ہوا تو وہ شرافت سے بولا، تیرے لیے، دیکھنا تو اتنا ہینڈسم گورا چٹا خوبصورت، یہ گھنیرے بال، ہرنی جیسی چال، سانپ جیسی کھال، گرگٹ جیسی۔ وہ پٹری سے اترنے لگا تھا، اسفند نے اسے گدی سے پکڑ لیا۔ یہ میری تعریف کرتے کرتے بیچ میں اپنی صفات گنوانی شروع کر دی، تو سن تو صحیح۔ تو اس کے ساتھ آنکھوں کے پیچ لڑا پھر، آغا جی کو بتائے بغیر ہم تیری دھم دھما دھم کروا دیں گے، شکل اچھی نہ ہو تو بات تو بندہ اچھی کرے۔ اسفند نے تعصب سے سر ہلایا اور زاویار کے سامنے کرسی پر بیٹھ گیا۔ ایک اور مشورہ بھی ہے میرے پاس، زاویار کچھ دیر بعد بولا۔ وہ کیا؟ اسفند نے چونک کر اسے دیکھا۔ تم یہ بچہ گیری چھوڑ کر کسی گرلز کالج میں ٹیچر لگ جاؤ، ایک سے ایک زبردست ماڈل، زاویار نے کہا تو اسفند بولا، تاکہ آغا جی اور خانم میری کھوپڑی پلبلی کر دیں۔ اور اس کی بات سن کر زاویار ہنس پڑا۔ پھر کچھ دن بعد اسکول کے پرنسپل صاحب نے اسے بتایا کہ وہ اسے ایک گرلز کالج میں بحیثیت لیب اسسٹنٹ بھیجنا چاہتے ہیں، جو ضرورت پڑنے پر لیکچر بھی دے سکتا ہو۔ اسکول کے مقابلے میں تنخواہ تھوڑی زیادہ تھی۔ وہ دلی طور پر رضامند تو نہ تھا، لیکن پرنسپل صاحب کو انکار کرنا اسے اچھا نہ لگا، اور اگلے ہی دن وہ اس گرلز کالج کے پرنسپل آفس میں بیٹھا تھا۔ آفس کچھ زیادہ شاندار نہیں، یہ اس کا ذاتی خیال تھا۔ پرنسپل انتہائی باتونی خاتون تھیں اور بات بے بات اپنی ذہانت کا حوالہ ضرور دیتی تھیں۔ لگ بھگ 60 سال کی تھیں، لیکن کچھ کم ہی لگتی تھیں۔ آپ راحت کاظمی کو تو جانتے ہوں گے، میرے ساتھ پڑھا ہے انہوں نے، بلکہ اور بھی بہت سے لوگ تھے۔ کون راحت کاظمی؟ اس نے پوچھا تو میڈم نے اسے ایسے دیکھا جیسے اس کی دماغی حالت پر شبہ ہو۔ وہی جو ڈراموں میں آتے ہیں، دھوپ کنارے بڑا مشہور ڈرامہ تھا ان کا۔ وہ ایسے فخر سے بولی جیسے دھوپ کنارے کی ہیروئن وہ خود تھیں۔ جی میں ڈرامے نہیں دیکھتا، اس نے سعادت مندی سے جواب دیا، جس پر پرنسپل صاحبہ اچھی خاصی بدمزہ ہوئی۔ میں کہہ رہی تھی کہ کیا زبردست پرسنالٹی تھی، پر کیا کریں، گدھی پر دل آئے تو پری بھی کیا چیز ہے۔ اس نے میڈم کو دیکھا جو نہایت افسوس سے سر ہلا رہی تھیں۔
ان کا سانवला रंग कुछ और टिमटिमा गया। ये आपने गधी और परी किसे कहा है? बमुश्किल हंसी जब्त करते हुए पूछा। तुम तो ड्रामे नहीं देखते, फिर मैं तुम्हें क्या बताऊं? मैडम ने नखवत से सर झटका। वो एक तवील सांस लेकर रह गया। बता दें, मैं ज़ावियार से पूछ लूँगा, वो ड्रामे देखता है, बल्कि इंतहाई बेहुदा इंसान है, मूवीज़ वगैरह से भी शुगल फरमा लेता है, उसने किन्नात से कहा। मैडम ने उसे सर से पैर तक घूरा और फिर अचानक उन्हें जैसे याद आ गया कि वो किस लिए आया है। हाँ, तो मैं आपको पहले बता दूं कि नो अफेयर, नो लव, और ये एक प्राइवेट कॉलेज है। आप तो अच्छे खासे बल्कि कुछ ज़्यादा ही हैंडसम है। मैडम मुतासिर नज़र आईं। ये जो टोकरा सजा है ना सर पे बालों का, इसे कम करवाएं। उन्होंने उंगली से उसके स्टाइलिश बालों की तरफ इशारा किया। आप फिक्र ही ना करें, मैं कल टिंट करवा कर आऊँगा, उसने नज़रें झुकाकर पस्त आवाज़ में कहा। तो मैडम बोली, वैसे आपका रंग इतना बुरा कैसे है? मुझे हैरत है कि इतना सुर्ख और सफ़ेद मर्द भी हो सकता है। उसने दिल ही दिल में मैडम की अकल पर मातम किया। अगर आप कहें तो मैं कल से चेरी ब्लॉसम ट्राई करूं, उसने निहायत संजीदगी से पूछा। तो मैडम बेअख्तियार तीखी चतुन लिए पीछे हुई। मेरा ये मतलब नहीं था, मैं कह रही थी कि आपकी रंगत। उसने मैडम की बात काटी और बोला, मुदाखलत की माफ़ी चाहता हूँ मैडम, लेकिन आपके शायद इल्म में नहीं कि पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, जिनमें एक सूबा सरहद है। वहाँ कई छोटे बड़े शहर, गाँव, कस्बे और बहुत कुछ है। इधर अपने वालों में से 90% लोग जिस नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं उसे पठान कहते हैं। वो गोरे चिट्टे भी होते हैं और सुर्ख सफ़ेद भी। बात के इख्तिताम पर उसने कुर्सी की पोस्ट से कमर टिकाई और टांग पर टांग चढ़ाकर बैठ गया। अच्छा, आप पठान हैं? मैडम ने अच्छा पर अच्छा खासा जोर दिया। जी, देर आज दुरुस्त आए। ये आपने मुझे कुछ कहा है या फिर कोई पश्तो बोली है? वो मशकूक हो गई। वैसे मैडम, आपस की बात है, आपको इस सीट पर बिठाने का शर्फ किसने बख्शा? मेरा मतलब है कि आपकी क्वालिफिकेशन कितनी है? मैडम के मुंह के बिगड़ते जावियों को महसूस करके उसने फ़ौरन बात बदली। मैंने इंग्लिश में मास्टर्स किया है और बहैसियत प्रिंसिपल 25 साल एक गवर्नमेंट स्कूल में जॉब भी की। उन्होंने गर्दन अकड़ाई तो उसने बेअख्तियार तवील सांस खारिज किया। हाँ, याद आया, पठान तो मेरे नाना भी थे, लेकिन उनके बाद फिर कोई पठान हमारी फैमिली में पैदा ना हो सका, उन्होंने अफसरदगी से कहा, जबकि असफंयार का मुंह बाकायदा रोने वाला बन गया जब ही वो बोली। अब ये बात पुरानी हो गई है, इसलिए अपना मुंह सीधा करें और आएँ, मैं आपको क्लास और लैब का विजिट करवा लाऊं। जी चले, मैं भी यही कहने वाला था। वो मैडम के पीछे ऑफिस से निकला। मैडम एकदम रुक गई और मुड़कर बोली, वैसे तुम्हारा कद बहुत लंबा है, 6 फुट से कुछ निकलता ही होगा, और कंधे भी बहुत चौड़े हैं। मैंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह मेरा कद ज़्यादा नहीं तो 2-3 फुट ही कम हो जाए, पर नाजी मजाल है जो छोटा हुआ हो। और जहाँ तक चौड़े शानों की बात है तो यहाँ भी कुछ ऐसा ही मामला है। निहायत ज़ब्त से जवाब देता वो उनके पीछे चलने लगा। दिल तो कर रहा था कि यहाँ से ऐसे भागे कि दोबारा नज़र न आए, लेकिन मजबूरी ये थी कि जिन्होंने भेजा था उनका मान टूटता। सो वो दिल ही दिल में तहिया कर रहा था कि मैडम से कम से कम सामना करना है, बचा कर रहना है, वरना यहाँ से निकलने के बाद असफन ना रहेगा जिसके चौड़े शानों, ऊंचे लंबे कद और कसरती जिस्म की धूम पूरे ख़ानदान बल्कि ख़ानदान से और बाहर भी दूर दूर तक मची हुई थी। लगता है अकल शरीफ में मेरी बात पड़ गई है। वैसे तो तू बड़ा कह रहा था कि आगा जी और खानम तेरी खोपड़ी पुलपुली कर देंगे, अब उन्होंने कुछ नहीं कहा? जावियार ने उसे घास पर बैठे किताबों से मगजमारी करते देखा तो उसके पास आ बैठा। इन दोनों की क्लासें सेकंड शिफ्ट में होती थीं। मैंने अभी तक इन्हें नहीं बताया कि मैंने गर्ल्स कॉलेज ज्वाइन कर लिया है। बता देना जल्दी से, ताकि वो तेरे ढोल ताशे भिजवाएं। उसने किताबें साइड पर करते हुए कहा। भला गर्ल्स कॉलेज ज्वाइन करने पर वो मेरे ढोल ताशे क्यों भिजवाएंगे? आंखें निकाल कर पूछा तो जवाब आया, अब जबकि तू जहाँ पहुँच चुका है तो समझे कि तेरा अफेयर शुरू होने वाला है। एक हूर परी तेरी नज़रों को भाएगी, लंबी चौड़ी फिल्मी कहानी शुरू होगी, इसलिए पहले ही अपने वालिदैन को खबरदार कर दे ताकि वो ऐन वक्त पर गंडासा पकड़कर ये ना बोले वे ए ब्याह नहीं हो सकता है। उसने बाकायदा हाथ उठाकर वजाहत की, यारा तुझे हमेशा उल्टी सूझती है, बजाय मेरी शादी की फिक्र में हलकान होने के अपनी शादी करवा लो। एक लड़की है मेरी नज़र में बिल्कुल तुम्हारे ज़ौक के ऐन मुताबिक। असफंद बोला, लड़कियों को नज़रों में रखता है और जब मैं बात करता हूँ तो झट शरीफ बन जाता है। जावियार तेज़ लहजे में बोला, मैंने जब जब इस लड़की को देखा मुझे तुम्हारा ख्याल आया, इतनी सूटेबल है वो तुम्हारे लिए। उसने हंसी जब्त करते हुए उससे कहा तो जावियार ने इस अफामिया नज़रों से उसे देखा और बोला, तूने कहाँ देखा उसे? रोज़ मुलाकात होती है जब मैं जॉगिंग करने जाता हूँ। तो क्या वो भी सुबह सुबह जॉगिंग करने आती है? अगर ऐसा है तो फिर तो वो बड़ी स्मार्ट होगी। जावियार ने कहा तो असफन की हंसी छूट गई। स्मार्ट तो वो वाकई बहुत है, काम जो इतना करती है, जॉगिंग की उसे ज़रूरत ही नहीं। यह कहकर वो उठने लगा तो जावियार संजीदगी से बोला, कौन है वो? क्या नाम है उसका? हमारी गली वाली जमादारनी, और नाम चांदनी है। तेज तेज कहते हुए उसने दौड़ लगा दी, जबकि जावियार उसके पीछे भागा था ताकि उसकी गर्दन पकड़ सके। नूरिया, तुम्हारी तैयारी तो मुकम्मल है ना?
ये ना हो कि ऐन वक्त पर तुम्हें याद आए कि फलां चीज़ तो रह गई। अम्मी जो कि अभी शॉपिंग करके लौटी थी नूरिया से पूछने लगी। जो अम्मी जी अम्मी सब चीज़ें आ गई हैं, उसने तमाम चीज़ें याद करते हुए जवाब दिया। वो आजकल हुरिया की शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थी। तकरीबन सारी तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी और शादी नज़दीक थी। हुरिया का निकाह 2 साल कबल उसके तायाजाद आदिल से हुआ था, जो निकाह के बाद अमेरिका चला गया था। ये निकाह दोनों की रजामंदी से हुआ था। अब सिर्फ 10 दिन बाद शादी थी। फरीद साहब और अस्मा बेगम के 5 बच्चे थे। सबसे बड़ी हुरिया जो कि बीए कर चुकी थी और बीए के फ़ौरन बाद ये शादी तय कर दी गई थी। उससे छोटी नूरिया जो कि फर्स्ट ईयर में थी, निहायत नटखट और शरीर थी। और फिर उसके बाद साद और हमाद थे, दोनों जुड़वां थे और मैट्रिक कर रहे थे। फिर सबसे छोटा फवाद जो कि 8वीं जमात में था। हुरिया इधर आओ और ये चीज़ें देख लो। उन्होंने हुरिया को बुलाया जो किचन में मसरूफ़ थी। वो इधर आई तो अस्मा ने नूरिया को देखा। वैसे शर्म तो तुम में नाम को नहीं, उसकी 10 दिन बाद शादी है और उसे किचन में घुसाया हुआ है। तुम्हारे हाथ पांव टूटे हुए हैं। वो जलाल में आ गई थी। तभी हुरिया मुस्कुराई और नूरिया ने बुरा सा मुंह बना लिया। अम्मी जी, शादी आपकी है और आप चाहती हैं मैं शर्माना शुरू कर दूं। वो भी एक नंबर की ढीठ थी। मजाल है जो इस लड़की की समझ अकल में कोई बात दुरुस्त तरीके से समाए। मैं कहती हूँ उठ यहाँ से और किचन में जाकर देख। उन्होंने झुककर अपना जूता ढूंढने की कोशिश की तो वो उठते हुए बोली, जा रही हूँ। ये तो आपने वजाहत की ही नहीं कि किसे देखूँ। किचन में जाकर चिकन को जो पक रहा है। हुरिया मुस्कुराते हुए बोली, हुरिया कल तुम्हारी ताई आई थी, ना जाने क्यों मुझे कुछ परेशान सी लगी। बात कोई करो तो वो जवाब कोई और दे रही थी। उन्होंने कहा तो हुरिया ने चौंक कर माँ को देखा। नहीं अम्मी, मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगा। उसने कहा, लो। अस्मा बोली, पता है जब मैंने कहा आदिल कब आएगा उन्होंने क्या कहा? हुरिया ने सहफामिया नज़रों से माँ को देखा। हमने तो दावतनामे भी बांट दिए हैं लेकिन आदिल का पता नहीं। फिर फौरन चौंकी और कहने लगी, मेरे ख्याल में भाभी वो मेहंदी से एक दिन पहले आएगा। आप क्यों परेशान हो रही हैं? हुरिया उठकर उनके पास तख्त पर आ बैठी। परेशान नहीं, लेकिन आदिल की तरफ से दिल में कुछ खटक सी है। 2 साल होने को आए लेकिन उसने भी हमें फ़ोन नहीं किया। मर्दजात का क्या भरोसा, उन्होंने कहा तो हुरिया ने दहल कर माँ को देखा। अम्मी जी कैसी बातें कर रही हैं? उसे लगा जैसे दिल को किसी ने मुट्ठी में लिया हो। तुम परेशान ना हो, मैं तो बस यूं ही कह रही थी। उन्होंने उसे जैसे तसल्ली दी। माँ बेटी के दरमियान दोस्ती बहुत थी। अस्मा दिल की कोई बात भी हुरिया से छुपा ना सकती थी और हुरिया भी हर बात माँ से शेयर करके मुतमईन हो जाया करती थी। और फिर ये 10 दिन भी पलक झपकते गुजर गए और हुरिया को मायों बिठाया गया। जब वो सहेलियों के घेरे में पीला जोड़ा पहने और ढेरों ढेर फूलों के गजरे कलाइयों और बालों में सजाए बैठी थी, नूरिया अंदर आई। उसके हाथ में मोबाइल था। आपी प्लीज़ ज़रा मेरी बात सुने। वो इसीलिए दूसरे कमरे में आ गई और उसे मोबाइल पकड़ाया। आदिल भाई आपसे बात करना चाहते हैं। इस अवामिया नज़रों के जवाब में उसने कहा तो हुरिया का दिल धड़क उठा। रुखसार जल उठे थे। उसका प्यारा सा रूप देखकर मुस्कुराते हुए नूरिया बाहर चली गई तो उसने मोबाइल कान से लगा लिया। हेलो, वो बहुत धीमी आवाज़ में बोली तो दूसरी तरफ से काफ़ी देर बाद आवाज़ आई, हेलो हुरिया, मैं आदिल बोल रहा हूँ। वो चुप रही। तुम सुन रही हो ना? वो काफ़ी मोहब्बत में लग रहा था। हाँ सुन रही हूँ। हुरिया, मैं नहीं आ सकता यार, वो बोला तो हुरिया धीरे से हंसी। कहाँ नहीं आ सकते? पाकिस्तान। उसने जैसे कोई बम फोड़ा था। हुरिया ने मोबाइल कान से हटाया और उसे देखा, फिर कान से लगा लिया। आप क्या कह रहे हैं? मेरी कुछ समझ में नहीं आया। वो रुक रुक कर बोली, हुरिया मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। मैं ये बात अपने वालिदैन को समझा समझा कर थक गया हूँ लेकिन उन पर असर ही नहीं। प्लीज़ तुम मेरी मदद करो। वो मुल्तजियाना अंदाज में बोला तो हुरिया को लगा जैसे ज़मीन आसमान अपनी जगह छोड़ रहे हैं। उसने घूमते हुए सर को थाम लिया और बोली, आप अपनी बात की वजाहत करेंगे? आपकी मुकम्मल रजामंदी से हमारा निकाह हुआ था। अब क्या तकलीफ़ है? वो संभल चुकी थी। हुरिया, वो एक हमाकत थी मेरी। आपको अब ख्याल आया कि वो आपकी हमाकत थी और मुझसे ये उम्मीद लगाई कि मैं आपकी मदद करूंगी। उसकी बात काट कर वो खोलते हुए बोली, मेरी बात समझने की कोशिश करो। मैंने बहुत सोचा लेकिन मेरा तुम्हारा कोई जोड़ नहीं। तुम एक दब्बू मशरकी लड़की और मैं एक आज़ाद ख्याल बंदा, और फिर मैंने यहाँ एक अमेरिकन लड़की से शादी कर ली है। शादी? ये बात आप पहले भी जानते थे कि मैं एक दब्बू मशरकी लड़की हूँ, फिर भी मुझे पसंद किया और निकाह का ढोंग रचा लिया और वहाँ किसी गोरी की जुल्फ़ों के असीर हो गए। तो अब याद आ रहा है, आदिल सईद साहब, आपने मुझे खिलौना समझ रखा था। आपको अपनी इज्जत का कोई ख्याल नहीं है। कम से कम अपने माँ बाप की इज्जत का ही ख्याल रखा होता। गुस्से की शिद्दत से वो ना जाने क्या क्या बोले गई। तुम्हें तो मेरा शुक्रगुजार होना चाहिए कि मैं तुम्हें बर वक्त बता रहा हूँ। क्या ये ठीक होता कि मैं तुमसे शादी कर लेता और सारी ज़िंदगी तुम इंतज़ार की आग में जलती रहती? वो बहुत बेरहम हो रहा था। हुरिया रोने लगी थी। हाँ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे सारी ज़िंदगी के इंतज़ार से बचा लिया।
اور مجھے میرے ماں باپ کو ساری زندگی کے لیے ذلت کی اتھاہ گہرائیوں میں دھکیل دیا۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے بتا دیا بر وقت، جبکہ میں شگن کا جوڑا پہنے بیٹھی ہوں۔ کتنے ٹائم پر آپ کو یاد آیا نا کہ آپ نے مجھے انتظار کی آگ سے بچانا ہے۔ میں کس کس بات کا شکریہ ادا کروں؟ دل جیسے پانی بن کر بہنے لگا تھا اور وہ اس پانی میں ڈوبنے لگی تھی۔ تم چاچا جان کو سمجھاؤ کہ اس شادی کے نقصانات یا یہ کام آپ خود کریں، کیونکہ آپ کے کسی کال کا اعتبار نہیں۔ ہاں، ایک دفعہ پھر آپ کا بہت شکریہ عادل صاحب کہ آپ نے مجھے یہ اتنا بڑا احسان کیا۔ اس نے موبائل آف کیا اور وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ دوبارہ موبائل کی بیپ اٹھی۔ اس نے نمبر دیکھا اور پھر اسے آن کیا۔ دوسری طرف عادل تھا۔ دیکھو، میں تمہیں جلد ہی طلاق کے کاغذات پہنچا دوں گا۔ تم بہت اچھی ہو، میں نہیں چاہتا کہ تمہاری زندگی برباد ہو۔ وہ نہ جانے اور کیا کہہ رہا تھا، اسے بڑی زور کا چکر آیا اور پھر وہ ہوش و خرد سے بیگانہ ہو گئی۔ وہ کلاس میں داخل ہوا تو ساری کلاس جیسے کسی ٹرانس میں آ گئی۔ پھر کچھ لڑکیوں کو یاد آیا اور وہ اٹھ کھڑی ہوئیں۔ ان کی تقلید میں باقیوں نے بھی زحمت کی، البتہ سکتے والی کیفیت ابھی تک قائم تھی۔ السلام علیکم، اس نے کھنکار کر گلا صاف کیا۔ واؤ، آواز تو پرسنالٹی سے بھی زبردست ہے۔ نہ جانے کس کو ہوش آیا تھا۔ وہ پہلے ہی کنفیوز ہو رہا تھا، مزید ٹانگیں کانپنے لگیں۔ اس سے پہلے اتنی لڑکیوں کے سامنے اس طرح شو پیس بن کر کھڑے ہونے کا اتفاق بھی تو نہ ہوا تھا۔ اس نے ایک دفعہ پھر گلا صاف کیا تو ساری کلاس ہنس پڑی۔ بڑی ہی بدتمیز لڑکیاں ہیں۔ آغا جی، مجھے اتنی کڑیوں کے بیچ یوں بے جھجک کھڑے دیکھ لیں تو اپنی خاندانی بندوق کو جس جوانی میں شکار کیا کرتے تھے، بڑھاپے میں اسی سے میرا شکار کر لیں۔ اس نے جھرجھری لی۔ سٹ ڈاؤن کلاس۔ اسے اچانک یاد آیا کہ انہیں بیٹھنے کی اجازت بھی دینی ہے۔ میرا نام ہے اسفندیار، کل میڈم نے میرا تعارف کروایا تھا، آپ سبھی اس کلاس کی ہیں۔ نہ جانے کیا بول رہا تھا، کچھ سمجھ میں نہ آ رہا تھا، جبھی ایک کونے سے آواز ابھری، نہیں سر جی، ادھر سے اکٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن اس کا دماغ تو جیسے خلاؤں میں معلق ہو گیا تھا۔ آنکھوں کے آگے بڑے بڑے پنکھے چل رہے تھے جن کے شور سے کان بند تھے، تو ہواؤں نے آنکھوں میں اندھیرا کر رکھا تھا۔ بارہا اس نے آنکھیں میچ کر خود کو اس دردناک کیفیت سے باہر نکالنے کی کوشش کی۔ میں آپ لوگوں کو پریکٹیکل کروایا کروں گا۔ اچھی بات ہے، دوسرے کونے سے آواز آئی، پر وہ سن کب رہا تھا۔ سر جی، آپ کو پانی پلائیں؟ اچانک ایک لڑکی اٹھ کھڑی ہوئی اور اس کے اسبات میں سر ہلانے پر وہ ہنستی ہوئی باہر نکل گئی۔ ویسے یہ کون سی کلاس ہے؟ اسے یاد آنے لگا تھا کہ وہ یہاں کیوں آیا ہے۔ سر جی، کمپیوٹر کلاس کورس میں جواب آیا۔ میرا مطلب ہے کون سا ایئر ہے؟ اس نے روبدار لہجے میں کہا جس کا خاطر خواہ اثر ہوا۔ سر، فرسٹ ایئر، ایک لڑکی نے کھڑے ہو کر نہایت سنجیدگی سے کہا۔ اچانک اس کے سامنے پانی سے بھرا گلاس آ گیا جسے اس نے تھام لیا اور کرسی پر بیٹھ کر گھونٹ گھونٹ پانی حلق سے اتارنے لگا۔ ایسے لگتا ہے سر جی صدیوں سے پیاسے ہیں بیچارے۔ دبی دبی سرگوشیاں تھیں، دیکھو تو نہیں، اوے پانی کو شربت سمجھ کر پینا شروع کر دیا ہے۔ ویسے کیا فیمیل ٹیچرز ختم ہو گئی تھیں جو انہیں زحمت دی گئی، عالمی مقابلہ حسن میں شرکت کی؟ ماں جب انہیں ناک چڑھائی۔ ویسے ماننے والی بات ہے کہ مجموعی طور پر سر بہت ہینڈسم ہے۔ صدا کی حسن پرست ندا بولی تو سب نے اسے دیکھا، جس پر اس نے کندھے اچکائے اور ہنس پڑی۔ یہ میری اسٹوڈنٹس ہیں، مجھے کھا تو نہیں جائیں گی، میں آخر ان کا ٹیچر ہوں۔ اس نے دل کو جیسے تسلی دی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ کی کمپیوٹر ٹیچر کہاں ہے؟ وہ پر اعتماد ہو رہا تھا۔ سر، وہ آج کل چھٹی پر ہیں، ان کی جگہ لیکچر بھی آپ کو دینا پڑے گا۔ نوریا، جو کہ جی آر بھی تھی، کھڑی ہو کر سنجیدگی سے بتانے لگی۔ جی آر کون سی ہیں؟ اس نے پوچھا تو زہرا اٹھ کھڑی ہوئی۔ گڈ، بیٹھیے، اس نے کہا تو وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتی مسکراتی بیٹھ گئیں۔ وہ روسٹرم کے پیچھے آ کھڑا ہوا اور کلاس کا تفصیلی جائزہ لیا، پھر ان سے کچھ ابتدائی سوالات پوچھنے لگا۔ اب اس کی خود اعتمادی اٹھ کر آئی۔ پھر اگلے دن بھی اس نے ان کی کلاس لی۔ پھر اسے پتہ چلا کہ کلاس کی کمپیوٹر ٹیچر چھوڑ کر چلی گئی ہیں، تو وہ لیب اور لیکچر دونوں کو دیکھنے لگا۔ اسے آئے تقریباً 15 دن ہوئے تھے اور وہ بہت زور و شور سے لیکچر دینے میں مصروف تھا۔ بورڈ پر ہاتھ تیزی سے حرکت میں تھا۔ وہ کلاس کو پرنٹرز کے بارے میں بتا رہا تھا، تبھی ایک بہت دھیمی لیکن سریلی آواز کان میں پڑی۔ سر، آئی کم ان؟ اس نے مڑ کر پیچھے دیکھا اور ساکت ہو گیا۔ بہت سرخ و سفید رنگت، نازک سراپا چہرے پر چھائی معصوم سی سنجیدگی۔ سر کو تھوڑا سا ٹیڑھا کیے وہ اندر آنے کی اجازت طلب کر رہی تھی۔ سب لڑکیاں کبھی مڑ کر پیچھے دیکھتیں اور کبھی ساکت کھڑے اسفند کو دیکھتیں جو بالکل ہی گمسم کھڑا تھا۔ پھر کلاس میں دبی دبی سرگوشیوں اور ہنسی کی آواز آئی تو وہ جیسے چونک کر ہوش میں آ گیا۔ یس کہتے ہوئے اس نے سر کے اشارے سے اسے اندر بلایا۔ وہ بڑے مگن انداز میں چلتی ہوئی آگے بڑھی اور ایک سائڈ پر پڑی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھ گئی۔ آپ وہاں سے اٹھیں اور یہاں آگے آ کر بیٹھیں، اگلی چیئر خالی ہے۔ اس نے اس کرسی کی طرف اشارہ کیا جو اس کے بالکل سامنے تھی۔ وہ اٹھی اور اس کرسی پر بیٹھ گئی۔ اب وہ تھوڑی نروس لگ رہی تھی۔ اس کے بھورے بال بہت ریشمی تھے، یہ نزدیک آنے پر پتہ چلا، اور
اس کی آنکھیں بھی بھوری تھیں۔ اس نے بورڈ کی طرف دیکھا تو اسفند کو لگا وہ ان بھوری جھیلوں میں ڈوب جائے گا۔ آپ کا آج پہلا دن ہے کالج میں؟ جی سر، میں ایبٹا آباد سے آئی ہوں، مائگریٹ ہو کر۔ بہت دھیما سا لہجہ سماعتوں کو بہت بھلا لگ رہا تھا۔ نام کیا ہے آپ کا؟ ونیزا۔ جواب آیا تو وہ بولا، آپ پہلے کہاں تھیں؟ ساری کلاس میں ہلچل مچ گئی تو اسے اپنے الفاظ کی سنگینی کا احساس ہوا۔ فوراً بولا، کیا آپ نے پہلے پیریڈ نہیں لیے؟ سر، میں آرٹس سیکشن کی ہوں، ہماری صرف کمپیوٹر کلاس ساتھ ہوتی ہے، میں نے اپنی کلاس میں پہلے 3 پیریڈ لیے ہیں۔ وہ گھبرا کر جلدی جلدی وضاحت کرنے لگی، تبھی وہ لیکچر کی جانب متوجہ ہوا اور ساری کلاس میں یکدم خاموشی چھا گئی۔ یہ تم کہاں گم رہنے لگی ہو؟ یونیورسٹی میں بھی تم کھوئے کھوئے سے لگتے ہو اور گھر میں تم خیر سے ملتے ہی نہیں۔ خیریت؟ وہ ابھی ابھی گھر لوٹا تھا اور تھوڑی ہی دیر بعد زاویار بھی آ گیا تھا اور اب اس کے سر پر کھڑا پوچھ رہا تھا۔ وہ بیڈ پر آڑا ترچھا لیٹا تھا اور ہاتھ بڑھا کر منہ پر تکیا رکھ لیا تھا۔ دل کا کچھ عجیب سا حال ہو گیا تھا آج کل۔ وہ اپنی پل پل بدلتی کیفیت کو سمجھ نہ پا رہا تھا۔ کیا بتاؤں کہ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ میں خود کھوج میں ہوں، اس نے بھاری آواز میں کہا تو زاویار نے فوراً اس کے منہ پر سے تکیا ہٹایا۔ سرخ مترم آنکھیں، جیسے رات بھر جاگتا رہا ہو، ماتھے پر بکھرے بال اور بڑی ہوئی شیو۔ زاویار کے دل کو کچھ ہوا۔ یار، خیریت ہے نا تمہارے گھر میں سب؟ وہ بولا تو اسفند نے گہرا سانس بھرا۔ سب طرف خیریت ہے، ایک میرے دل والی طرف خیریت کا سائن نہیں ملتا، اس نے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا تو زاویار اس کے پاس بیڈ پر بیٹھ گیا اور بولا، یہ تجھے عشق کا مرض تو نہیں لگ گیا کہیں؟ ناکام عاشقوں والا حلیہ بنا رکھا ہے؟ اس نے تشویش بھرے لہجے میں پوچھا تو وہ دھیرے سے ہنس دیا۔ شاید، اس نے کہا تو زاویار کو اس کی دماغی حالت پر شبہ ہوا۔ پھر اسفند نے کہا، یار یہ محبت کیا ہوتی ہے، کیا چیز ہے؟ یہ دل کے آنگن میں دھیرے دھیرے چلتی ہوئی گہرائیوں میں اتر جاتی ہے، ہمیں خبر بھی نہیں ہوتی۔ وہ بے خودی کی کیفیت میں تھا۔ تبھی زاویار نے سر ہلایا اور بولا، اور جب خبر ہوتی ہے تو اس وقت تک ساری دنیا کو خبر ہو چکی ہوتی ہے اور دنیا پتھر لے کر تیرے جیسے مجنوں کے پیچھے ہوتی ہے۔ تب لیلا گانا گاتی ہے، کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو، اب پتھر سے نہ مارے تو کیا پھول برسائے دیوانے کی حماقتوں پر۔ اس کے نان سٹاپ بولنے پر اسفند نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ تو کبھی تو سیریس ہو جایا کر، تیرے یار کی زندگی کا سوال ہے، اسفندیار نے زچ ہو کر کہا تو زاویار نے انتہائی سوگوار شکل بنا لی اور سر جھکا کر بیٹھ گیا۔ اب ایسی شکل بنانے کو بھی نہیں کہا کہ پتہ چلے تو اپنے یار کے 40ویں میں شرکت کے لیے آیا ہے، اسفند نے کہا تو زاویار جھنجھلا گیا۔ یار، تو کبھی خوش بھی ہوا ہے کسی بات پر؟ تو کہے تو میں گلا ہی بدلوا لوں، وہ روٹتے ہوئے بولا تو اسفند کی بے اختیار اپنی اس مخلص دوست پر پیار آ گیا۔ یار، محبت کی نشانی کیا ہوتی ہے؟ اس نے انتہائی سنجیدگی سے دریافت کیا تو زاویار بولا، آخر اسی دن کے لیے تو کہتا تھا میں کہ تو شاہ رخ کی موویز دیکھ، سالا تجھے خود بخود اندازہ ہو جائے گا کہ تو اپنی جس اٹھ پٹانگ کیفیت کو سمجھ نہیں پا رہا وہ محبت ہے۔ اب کہ وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا تو زاویار کی ہنسی چھوٹ گئی۔ تو نے کیا محبوبانہ ادائیں سیکھ لی ہیں؟ اچھا، اب کہ اگلی پچھلی 7 نسلوں کی توبہ جو مجھے تنگ کیا۔ اس نے ہنستے ہوئے دونوں کانوں کو ہاتھ لگائے تو اسفندیار پلٹا اور اس کی شکل دیکھ کر ہنس دیا۔ یار، کچھ دن پہلے کالج میں ایک لڑکی آئی ہے، نیو ایڈمیشن، اسے دیکھ کر مجھے لگا میں اسے صدیوں سے جانتا ہوں، وہ گمبھیر آواز میں بولا تو زاویار نے اس کی بات کاٹی۔ یہ صرف تیرا نہیں بلکہ عالمی مسئلہ ہے، جہاں کوئی خوبصورت لڑکی دیکھی فوراً پہلے صدیوں کی جان پہچان نکل آتی ہے۔ تو یہاں سے اٹھ اور شرافت سے دفان ہو جا۔ اس نے کھڑے ہوتے ہوئے باہر کی طرف اشارہ کیا تو وہ بولا، تمہارے گھر میں ٹیپ ہے تو وہ میرے منہ پر چپکا دو، میں غلط بات برداشت نہیں کر سکتا۔ یار، وہ بہت حسین نہ تھی لیکن مجھے بہت اچھی لگی۔ میں کیا کروں، اس کا لہجہ ایسا تھا کہ زاویار کو سنجیدہ ہونا پڑا۔ تو اپنے آغا جی کو بتا، اور ہو سکے تو اس کے آغا جی کا بھی پتہ چلا کہ وہ تیرے آغا جی کے معیار پر پوری بھی اترتے ہیں یا نہیں، اس نے کہا تو اسفند نے سر ہلایا۔ اس کا باپ بینک مینیجر ہے، اسفند دھیرے سے بولا۔ بلے بھی بلے حضرت، مجھے تو لگتا ہے آج کل اسی اسائنمنٹ پر کام ہو رہا ہے، آنکھ دبا کر وہ بولا تو اسفند نے اسے دیکھا اور کہا، یہ بات نہیں، وہ اپنی ایک دوست کو بتا رہی تھی، اتفاقاً میں نے بھی سن لیا، کیا پتہ اس نے شو ماری ہو، زاویار نے کہا تو اسفند یار چڑھ گیا۔ کوئی اچھی بات تمہارے منہ سے نکل ہی نہیں سکتی۔ اچھا ایسا کرو، تم اس کا اتا پتہ معلوم کرو اور پھر اپنے والدین کو اس کے گھر رشتے کے لیے بھیجو، سیدھی اور صاف ستھری ڈیلنگ۔ ابھی تو اس کا ایف اے کا پہلا سال ہے، کم از کم ایف اے مکمل تو کر لے، اسفند نے کہا۔
इस वक्त के आने तक तो उसे देख देख कर आहें भरा कर, जावियार ने कहा तो असवंद हंस पड़ा। उसे होश आया तो वो अस्पताल में थी, नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था और पूरे 5 दिन बाद होश आया था। आंखें खोलकर उसने इधर उधर देखने की कोशिश की। अस्मा करीब ही बेंच पर बैठी थी। उसे आंखें खोलते देख उसके करीब आ गई। ना जाने मैं बच क्यों गई, मर जाती, ये सब तो बहुत बड़ी जिल्लत से बच जाते। आंसू आंखों के कोनों से निकलकर तकिए में जज्ब होने लगे थे। अस्मा बेकरार होकर उस पर झुकी। हुरिया, इधर देखो मेरी तरफ, कैसी हो तुम मेरी जान? वो बेकरार हो गई। उसने नज़रें फेरी और माँ की तरफ देखा। अम्मी, मैं कितनी देर बेहोश रही? उसने पूछा तो उन्होंने कहा, आज 5 दिन बाद तुम्हें होश आया है, लेकिन तुम अपने दिमाग पर बोझ ना डालो, कुछ भी ना सोचो, बस रिलैक्स हो जाओ। उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए उन्होंने कहा तो उसने आंखें बंद कर लीं। तभी फरीद साहब अंदर दाखिल हुए। अब कैसी तबीयत है हुरिया की? होश आया इसे? उन्होंने फिक्रमंदी से पूछा तो उसने आंखें खोल दी। वो उसके करीब आए और प्यार से उसके सर पर हाथ रखा और बोले, मेरी बेटी तो बहुत बहादुर है, इन छोटी छोटी बातों की परवाह नहीं करती। छोटी छोटी बातें? उसने कर्ब से सोचा और पलकें मूंद गई। फिर घर आकर भी वो गुमसुम रहती, ना कोई बात करती और ना किसी बात का जवाब देती। हर वक्त कमरे में लेटी रहती। खाने पीने का होश था, ना लिबास का पता था। और अस्मा अपनी इतनी प्यारी और सुलझी हुई बेटी की ये हालत देखकर कुड़ती थी। सभी उसकी दिलजोई की कोशिश करते, लेकिन लगता था कि वो वापस जिंदगी की तरफ और खुशियों की तरफ आना ही नहीं चाहती। उसकी हालत देखकर एक दिन अस्मा रह ना सकी तो उसके कमरे में गई। वो लेटी हुई थी। माँ को आते देखकर उठ बैठी और उलझे बालों में उंगलियां फेरी। अस्मा काफी देर तक बेटी को देखती रही, फिर बोली, हुरिया, क्या एक इंसान के ना मिलने से जिंदगी खत्म हो जाती है? जब हमारा कोई बहुत अपना हमसे जुदा हो जाता है तो बेशक जिंदगी बहुत बेकैफ और हो जाती है, लेकिन खत्म फिर भी नहीं होती। हुरिया ने चौंक कर माँ को देखा। मैं जानती हूँ कि आदिल को दिल से निकालना तुम्हारे लिए आसान नहीं होगा, लेकिन बेटा, कभी यूं भी तो होता है ना कि हम शिद्दत से किसी चीज की आरज़ू करते हैं, दुआएं मांगते हैं, लेकिन वो हमें नहीं मिलती तो हम मायूस हो जाते हैं, अपने अल्लाह से बदगुमान हो जाते हैं। वो सांस लेने को रुकी। बेटा, हम ये नहीं सोचते कि एक माँ अपने बच्चे से कितनी मोहब्बत करती है। वो तो हमें 70 माओं से ज्यादा चाहता है। वो हमारे साथ कभी ऐसा कर सकता है कि हम उससे बदगुमान हो जाए? उन्होंने कहा तो वो सर झुकाकर सिसक पड़ी। अम्मी, मेरे साथ ही क्यों? मैं क्यों खाली हाथ रह गई? बेटा, ये नाशुक्री की बात है। ना जाने अल्लाह ने तुमको कितनी बड़ी मुसीबत से बचा लिया, जिससे तुम और हम अनजान थे। तुम खुद सोचो, जो तुम्हें इस मुसीबत से बचा रहा है उसने तुम्हारे लिए बेहतरीन, बहुत अच्छा मुंतखब कर रखा है। बस वो अपने वक्त पर तुम्हें मिलेगा। तुम दिल को इतना वसी तो करो, फिर देखो ये सारे गम बहुत दूर चले जाएंगे। हुरिया ने इनके कंधे से सर उठाया और बोली, मुझे अगर किसी बात का मलाल है तो वो सिर्फ ये है कि आदिल ने आपसे, अब्बू से किस बात का बदला लिया, क्यों इतना जलील किया उसने हमें। आंसुओं की झड़ी लग गई थी। तुम सिर्फ ये सोचो कि तुम्हारी जान बचा ली गई है इस इंतजार और कोफ्त के अजाब से जो तुम पर मुसल्लत होने जा रहा था, और ये जिल्लत नहीं है। तुम्हें तो शुक्रगुजार होना चाहिए अपने परवरदिगार का कि तुम अपने वालिदैन के घर थीं, तुम्हारे ऊपर कोई धब्बा नहीं लगा था। वो उसका चेहरा दोनों हाथों में लेकर बोली तो उसने रोते रोते उनकी गोद में सर रख दिया। अम्मी, मैं कोशिश करूंगी कि बहुत मजबूत हो जाऊं और आपकी तरह बहुत अच्छा और मुस्बत सोचूं, लेकिन कुछ वक्त तो लगेगा ना मुझे संभलने में। लेकिन मेरा वादा है कि मैं आपको संभल कर दिखाऊंगी। एक नया अज़म लिए वो बोली तो उन्होंने इस बात में सर हिला दिया। सर, मुझे कुछ पिछले आर्टिकल्स समझने थे। वो लैब में बैठा कंप्यूटर पर काम कर रहा था जब ही ग्लास डोर खोलकर वनीजा अंदर आई। उसने मुड़कर देखा और दिल ने एक बीट मिस कर दी। आइए, हल्की सी मुस्कुराहट ने लबों का अहाता कर लिया था। वो आगे बढ़ी और उसके सामने पड़ी कुर्सी पर बैठेगी। वो युक्तक उसे देख रहा था जैसे उसने भी महसूस कर लिया था। जब ही एक दिलफरेब सी मुस्कुराहट होंठों पर सजा ली। सर, आप पढ़ रहे हैं? उसने अपने मखसूस स्टाइल में पूछा तो उसने सर इस बात में हिला दिया। MCS कर रहा हूँ। फिर उसके हाथ से किताब ली और आर्टिकल समझाने लगा। वो भी मतलूबा आर्टिकल समझकर मुस्कुराती हुई उठी और बाहर जाने लगी। जब ही उसे ख्याल आया और उसने उसे पीछे से पुकारा, एक्सक्यूज मी वनीजा, आप रहती कहाँ हैं? उसने कुछ झिझकते हुए पूछा तो वो फौरन पीछे मुड़ी और हैरान होकर बोली, सर, यहाँ नज़दीक ही हमारा घर है, तकरीबन 10 मिनट की वॉक पर। और उसके इस बात में हिलते सर को देखकर मुस्कुराई और बाहर निकल गई
और फिर वो किसी न किसी आर्टिकल के समझने के लिए या प्रैक्टिकल समझने के लिए उसके आसपास ज्यादा नजर आने लगी। लेकिन वो संभल गया था। जब उसे घर की इज्जत बनाने का फैसला कर लिया था तो अपने पेशे को क्यों बदनाम करता। वो बस यही चाहता था कि उसका एफए मुकम्मल हो तो वो बाकायदा रिश्ता भिजवाए। वैसे भी वो इन छछोरे लड़कों में से नहीं था जो महज वक्त गुजारी करते हैं। उस दिन असफन ने क्लास का लेक्चर लेने के बजाय इन्हें लैब में बुला लिया। सारी क्लास लैब में पड़ी कंप्यूटर चेयर्स पर बैठ गई और कुछ खड़ी हो गई तो उसने इन्हें इब्तदाई प्रैक्टिकल के बारे में ब्रीफिंग दी। अभी वो क्लास को प्रैक्टिकल के बारे में बता ही रहा था जब मैडम क्लास डोर खोलकर अंदर दाखिल हुई। सारी क्लास एहतरामन खड़ी हो गई और उनके इशारे पर बैठी। अब वो असफन की तरफ मुतवज्जो हुई जो उन्हें देखकर मुस्तरिब हो गया था। उन्होंने बगौर बोर्ड को देखा जिस पर वो जल्दी जल्दी में लिखता रहा था और फिर उसकी तरफ पूरी तरह मुतवज्जो हुई और वो जबरन मुस्कुरा दिया। दिल ही दिल में जलतू जलालतू का विर्द कर रहा था। ये तुमने बाल डाई करवाए हैं? आखिर उलझन का सिरा मैडम के हाथ आ गया था और उसे लगा मैडम ने पूरी क्लास के सामने उसे थप्पड़ रसीद किया हो, जबकि सारी क्लास में दबी दबी हंसी की आवाज फैल गई। जी नहीं, ये गलती से ऐसे ही है, निहायत जब्त से जवाब देता। वो मैडम के थोड़ा करीब खड़ा हुआ तो वो बोली, लेकिन पहले दिन जब तुम आए तो ये काले थे जबकि अब इनका रंग चॉकलेटी है। उन्होंने ऐनक के पीछे से दीदे फाड़ फाड़ कर उसका जायजा लिया तो वो बेअख्तियार सिटपटाया। ओह, तुम्हारी आंखें भी नीली हैं। मैडम उसके तफसीली मुआयने में मसरूफ थी और उसकी पेशानी पसीने के नन्हे नन्हे कतरे नुमदार हो रहे थे। क्या लेंस लगवाए हैं? वैसे कलर बहुत अट्रैक्टिव है। उनके चेहरे पर तहसीन भरे तासरात थे। सारी क्लास दुपट्टों में मुंह छुपाकर हंस रही थी। जब ही वो बोला, मैडम मैं अभी क्लास के इख्तिताम पर आपके ऑफिस में हाजिरी दूंगा, फिर मुझे गौर से देख लीजिएगा, उसने धीमे से कहा। वो सर हिलाते हुए बाहर जाने को मुड़ी पर दरवाजे में खड़ी होकर बोली, वैसे कौन से पार्लर से बाल डाई करवाए हैं? अब तो लड़कियां हंसती हंसती एक दूसरे के ऊपर गिरने लगी। मैडम तो ये कहकर चलती बनी, लेकिन अब क्लास को कंट्रोल करना उसके बस से बाहर हो रहा था। सर जी, वैसे हमारी मैडम बहुत अल्लाह लोग है, सदा की मुंह फट। ज़ोहरा बोली तो उसने चौंक कर उसे देखा। अब वो बिल्कुल संजीदा था। सर जी, क्या आप वाकई पार्लर गए थे? मीना मशकूक थी। जब ही सारी क्लास हंस पड़ी और उसके चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई। सर झटक कर वो दोबारा प्रैक्टिकल समझाने में मसरूफ हो गया। सर जी, आपकी शक्ल राहत काजमी से भी नहीं मिलती, लेकिन फिर भी मैडम जब जब आपको देखती हैं आपके मुआयने में मसरूफ हो जाती हैं। नूरिया ने उसके दिल की बात निहायत मासूमाना अंदाज में की, जिसे सुनकर उसके लबों की मुस्कुराहट और गहरी हो गई। आप लोगों से भी मैडम ने राहत काजमी की कहानी बयान की है? उसे हैरत हुई तो नूरिया बोली, कोई एक दफा सर। यहाँ तो जब भी कोई लड़की मैडम को नजर आ गई समझो राहत काजमी से कहानी शुरू हुई और साहिरा काजमी पर उसका इख्तिताम हुआ। लेकिन आप लोगों को ख्याल करना चाहिए कि वो प्रिंसिपल है, लिहाजा बदतमीजी नहीं करते। उसने जैसे क्लास को समझाने की कोशिश की तभी पीरियड की बेल बज उठी और लड़कियां उठकर बाहर जाने लगीं। पूरिया ने खुद को मसरूफ करने के लिए मुख्तलिफ मशगलों में उलझा लिया। कभी वो बागबानी करती नजर आती तो कभी रिसाले पढ़ती और जब फिर भी टाइम बच जाता तो किचन में घुस जाती। आहिस्ता आहिस्ता वो जिंदगी की तरफ लौट रही थी, मुस्कुराने की कोशिश कर रही थी, इस सितमगर को भूलने की कोशिश कर रही थी जो उसका नसीब ही ना था। उसकी नमाजें और सजदे तवील हो गए थे। अब भी वो नमाज से फारिग हुई थी कि नूरिया चाय के 2 कप उठाए अंदर दाखिल हुई और उसके दिलकश चेहरे पर नजरें जमाकर मुस्कुराई और जवाबन उसने भी नूरिया की तरफ मुस्कुराहट उछाली। तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है? हुरिया ने पूछा तो फौरन उसके पास बैठ गई। बहुत मुश्किल है ईमान से, मैं तो मैथ और स्टैट्स में ही बुरी तरह फंसी हुई हूँ, ऊपर से कंप्यूटर ना जाने क्यों इजाद हो गया। वो रूहान सी हुई तो हुरिया हंस पड़ी। ज़्यादा मुश्किल है? उसने पूछा तो नूरिया बोली, मैंने तो अब्बू की बात मानी थी, हालांकि मेरा बिल्कुल मूड नहीं था FSC करने का और अब मुझे हर तरफ यही तीनों सब्जेक्ट भूतों की तरह धमालें डालते नजर आते हैं। दिन रात एक हो गया मेरा पढ़ पढ़ कर। वो सख्त उकताई हुई लग रही थी। कॉलेज में बोरियत तो बहुत होती होगी, आखिर सब्जेक्ट जो इतने मुश्किल और बोर हैं? हुरिया ने पूछा तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। नहीं आपी, कॉलेज में तो हम बहुत इंजॉय करते हैं। हमारे कॉलेज में एक से बढ़कर एक मॉडल है। एक हमारी प्रिंसिपल है, मैंने आपको बताया था ना कि वो राहत काजमी से बहुत इम्प्रेस है। अब तो उन्होंने हमारे कंप्यूटर टीचर का पीछा ले लिया है। पता है एक दिन वो पढ़ा रहे थे कि मैडम लैब में आई, पहले सब लड़कियों को और फिर सर जी को गौर से देखा, फिर फरमाने लगी, तुमने बाल डाई करवाए हैं?
اور بیچارے سر جی تو وہ شرم سے سرخ بلکہ نیلے پیلے ہو گئے۔ پھر ان کی آنکھوں کو دیکھا تو فوراً بولی، تمہاری تو آنکھیں بھی نیلی ہیں۔ تو سر نے جواب میں پتہ ہے کیا کہا؟ کیا؟ حوریہ نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے دلچسپی سے پوچھا۔ میڈم، یہ غلطی سے ایسی ہیں۔ وہ دونوں کھلکھلا کر ہنس پڑیں۔ اور ہمارے کمپیوٹر ٹیچر، یہ ان سے بھی زیادہ زبردست ہیں۔ ویسے تو بہت امپریسو پرسنالٹی ہے ان کی، لیکن کام نرالے ہیں، نوریہ نے کہا۔ تو حوریہ نے اسے دیکھا۔ میں نے آپ کو ونیزا کے بارے میں بتایا تھا نا کہ اس کی کئی لڑکوں کے ساتھ فرینڈ شپ ہے، شکل ذرا اچھی ہے، اس لیے پہلے دن ہی شاید سر جی کے دل پر وار کر گئی اور سر جی دم بخود ہو گئے۔ اتنی بڑی فلرٹ ہے، سارا دن لیب میں بیٹھی سر سے کچھ نہ کچھ سمجھنے کی کوشش میں، نزدیک ہونے کے چکر میں ہوتی ہے، اس نے کہا۔ تو حوریہ بولی، ہو سکتا ہے وہ سر کے ساتھ مخلص ہو۔ نوریہ نے نفی میں سر ہلایا۔ ہو ہی نہیں سکتا، ویسے سر اسفند نہایت شریف ہیں، پٹھان فیملی سے ہیں، میرے خیال میں تو ان دونوں کے درمیان کبھی ایسی کوئی بات بھی نہیں ہوئی ہوگی، لیکن ونیزا چونکہ آدھی مجرم ہے اس لیے سر کی پسندگی کو بھانپ گئی اور معصوم بننے کی پوری ایکٹنگ کرتی ہے۔ اس کی بہنیں اگر کالج آئیں گی نا تو انہیں سر کے پاس بٹھائے گی، اور آپ کو پتہ ہے پٹھان کتنے مہمان نواز ہوتے ہیں، سو سر کو جی بھر کر لوٹا جاتا ہے، کبھی سموسوں کی فرمائش تو کبھی ربڑی، کبھی چاٹ تو کبھی پیزا۔ اس نے چٹخارا بھرا، سر کیا چیز ہے، گرلز کالج میں ایسے کاموں کے لیے پڑھانے آتے ہیں۔ حوریہ نے سر جھٹک کر کہا، آپی، سر انتہا درجے کے اچھے آدمی ہیں، سوائے پہلے دن کی بے خودی کے جب انہوں نے ونیزا کو دیکھا، دوبارہ کبھی بھی اس کے ساتھ زیادہ بات چیت کرنے کی یا میٹھی میٹھی نظروں سے دیکھنے کی کوشش نہیں کی، بس پسندگی کا اندازہ تو ہو ہی جاتا ہے۔ نوریہ نے چائے ختم کی اور کپ ٹرے میں رکھے اور باہر نکل آئی۔ حوریہ بھی اس کے پیچھے ہی باہر نکل آئی تھی۔ نوریہ کچن کی طرف بڑھ گئی، جبکہ حوریہ اسما کے پاس صحن میں بچھے تخت پر بیٹھ گئی۔ وہ اسے دیکھ کر مسکرائیں۔ امی، آپ لوگوں نے تایا کی فیملی سے کیا کہا تھا، کیا ہوا تھا؟ جب میرا نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا، وہ سر جھکا کر پوچھنے لگی۔ تو اسما نے گہری سانس باہر نکالی۔ جب تم فون سن کر بے ہوش ہوئی تو اسی وقت تمہارے تایا بھی آ گئے تھے، وہ سخت غصے میں تھے، انہیں عادل پر بہت غصہ تھا، انہوں نے بہت یقین دہانی کروائی کہ عادل کو وہ ہر قیمت پر واپس بلوائیں گے، لیکن تمہارے ابو نے انہیں منع کر دیا کہ اب حوریہ کی شادی عادل سے نہیں ہو سکتی، بس ہمیں طلاق چاہیے۔ تو تمہارے تایا نے کہا کہ اس طرح میں تم لوگوں سے ہمیشہ کے لیے ناراض ہو جاؤں گا۔ اب یہ سب تو ان کے بیٹے کا کیا دھرا تھا اور وہ ناراض بھی ہم سے ہی ہو رہے تھے، بس تمہارے ابو کو بھی غصہ آ گیا اور انہوں نے بھی سخت الفاظ بولے، بس دونوں بھائیوں نے ایک دوسرے سے ہمیشہ کے لیے تعلق ختم کر دیا ہے، حالانکہ یہ رشتے تو اللہ کے یہاں سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، بھلا کبھی انسانوں کے کہنے سے ختم بھی ہوئے ہیں؟ انہوں نے کہا، امی، میری وجہ سے یہ سب ہوا ہے۔ وہ روحانسی ہو گئی۔ غلط بات حوریہ، اتنا غلط نہیں سوچتے، اس خود ترسی کی کیفیت سے باہر نکلو بیٹا، یہ سب کچھ عادل نے بھی نہیں کیا، یہ تو تمہارے نصیب میں لکھا تھا، عادل کے نصیب میں تھا، تقدیر کے لکھنے سے بھاگ کر ہم کہاں جا سکتے ہیں؟ سبزی بناتے ہوئے انہوں نے اسے بغور دیکھا اور وہ سر ہلا کر اٹھ گئی۔ نیٹ ورکنگ کا کچھ کام باقی تھا اور اپنی مدد کے لیے اسفند زاویار کو بھی گھسیٹ لایا تھا۔ اس نے بہت ہاتھ پاؤں مارے تھے بچاؤ کے لیے، لیکن وہ اسفند ہی کیا جو اس کی جان چھوڑ دیتا۔ اب بھی وہ دونوں لیب میں تھے۔ اسفند اپنی سیٹ پر بیٹھا تھا جبکہ زاویار سائڈ پر پڑے کمپیوٹر کو دیکھ رہا تھا۔ یارا، تو لائق فائق بندہ ہے، تجھے یہ کام سوٹ کرتے ہیں؟ مجھے تو جانتا ہے، ہمیشہ پاسنگ مارکس لیے ہیں میں نے، وہ بھی یقیناً ایگزامز کا موڈ اچھا ہوتا ہوگا، ایگزامینر کا موڈ اچھا ہوتا ہوگا۔ میرے پیپر کی چیکنگ کے وقت زاویار نے مانیٹر کی اسکرین پر نظریں جمائے ہوئے کہا۔ تو اسفند بولا، تم نے خود ہی مشورہ دیا تھا کہ میں بچہ گیری چھوڑ کر گرلز کالج میں لگ جاؤں۔ ابھی وہ شاید کچھ اور بھی کہتا کہ نوریہ نے اندر آنے کی اجازت مانگی اور اسفند نے سر ہلایا، اسے اجازت دی۔ وہ سیدھی چلتی ہوئی اسفند کی میز کے قریب آئی۔ زاویار چونکہ سائڈ پہ تھا اس لیے وہ اسے نہ دیکھ سکی، جبکہ وہ اپنا کام چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا اور اسی میز سے پشت ٹکا کر کھڑا ہو گیا اور ان دونوں کو دیکھنے لگا۔ سر جی، ہماری کاپیاں چیک ہو گئی ہیں؟ بڑے مگن انداز میں پوچھا گیا، جس پر اسفند نے اپنی ریوالونگ چیئر پر جھولتے ہوئے اسے دیکھا اور بولا، ایک بات میری سمجھ میں آتی ہے، جب عقل بانٹی جا رہی تھی تو آپ سمیت پوری کلاس کہاں غائب تھی؟ اسفند نے دھیمے لہجے میں کہا، جس پر پہلے تو نوریہ نے اسے حیرت سے دیکھا اور پھر سنجیدگی سے گویا ہوئی۔ وہ سر جی، بات کچھ یوں ہے کہ عقل کے بٹوارے کے وقت مجھ سمیت پوری کلاس آپ کے پیچھے کھڑی تھی، آپ کو یاد نہیں؟ اس نے انگلی اٹھا کر حیرت سے کہا اور اپنی بات جاری رکھی، سر جی، آپ کی پرسنالٹی دیکھ کر فرشتوں نے آپ کے برتن میں ڈھیر ساری عقل ڈال دی، میں بھی پیچھے تھی، میں نے فوراً برتن آگے کیا تو جو تھوڑی بہت بچی تھی وہ میرے برتن میں ڈال دی گئی، اور باقی کلاس چونکہ ہم دونوں کے بعد تھی لہٰذا عقل کے خاتمے کی وجہ سے
خالی ہاتھ واپس آ گئی۔ اس نے کہانی سنانے کے انداز میں کہا تو اسفند بولا، تو وہ عقل کدھر ہے جو تھوڑی بہت آپ کے برتن میں آ گئی تھی؟ غلطی سے وہ اسے بھگو بھگو کے مار رہا تھا۔ سر جی، میری امی کہتی ہیں کہ نوریہ چھلنی لے کر عقل لینے چلی گئی تھی، اس نے متانت سے کہا تو اسفند یار بے ساختہ اس کی حاضر جوابی پر ہنس دیا اور زاویار کو دیکھا جس کا قصہ بے ساختہ تھا۔ نوریہ نے یکدم پلٹ کر حیرت سے پیچھے دیکھا۔ بہت ہی ہینڈسم اور ویل ڈریسڈ بندے کو دیکھ کر تھوڑی نروس ہو گئی، جبکہ زاویار اس کے پاس آ گیا اور اسے بغور دیکھا۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہیں دیکھا ہے، اپنے ماتھے کو انگلی سے سہلاتے ہوئے وہ بولا تھا۔ پھر اچانک جیسے اسے یاد آ گیا، ارے میں نے آپ کو اسفند کی گلی میں دیکھا ہے، اس نے کہا تو اسفند اچھل پڑا، جبکہ نوریہ بھی پریشان ہو گئی۔ لیکن میرا کیا کام سر جی کی گلی میں؟ اس نے مزید نروس ہوتے ہوئے کہا تو وہ بولا، ہو سکتا ہے آپ کا گھر وہیں ہو، میں نے آپ کو کالے گیٹ اور آف وائٹ پینٹ والے گھر سے نکلتے دیکھا تھا، اس نے کہا تو اسفند نے اسے میں نے خیز نظروں سے دیکھا، جبکہ نوریہ کی چیخ نما آواز بلند ہوئی، وہی ہمارا گھر ہے، لیکن وہ سر کی گلی کیسے ہوئی؟ ارے آپ کے سر بھی وہیں رہتے ہیں، بلکہ آپ کے پڑوس میں رہتے ہیں، 2 گز کا بنگلہ ہے ان کا۔ زاویار جوش میں بولا تو وہ حیران ہوئی، کون سا 2 گز کا بنگلہ؟ وہاں تو ایسا کوئی اوٹ پٹانگ بنگلہ نہیں۔ وہ دونوں مکمل طور پر اسفند کو نظر انداز کر چکے تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ بحث میں بری طرح مصروف تھے۔ اس نے 1-2 دفعہ اپنی موجودگی کا احساس دلانے کے لیے کھنکار کر گلا صاف کیا، لیکن بے سود، آپ کے گھر کے ساتھ بالکل اٹیچ ہے، بائیں طرف، زاویار نے کہا تو وہ بری طرح جوش میں آئی، ارے آپ ہمارے اس مکان کی بات کر رہے ہیں جو ہم نے ایک پٹھان کو دے رکھا تھا، آپ نے اسے اتنا برا نام دیا؟ وہ مگن انداز میں بولتی ایک دم چونکی۔ سر جی، تو کیا وہ پٹھان آپ؟ حیرت سے اس کی طرف مڑتی وہ بولی تو الفاظ نے زبان کا ساتھ چھوڑ دیا اور وہ بری طرح نروس ہو گئی۔ جی میں ہی وہ پٹھان ہوں، اس نے طنزیہ انداز میں کہا تو وہ واپس پلٹی اور یہ جا وہ جا۔ یہ کیا تم ہر ایک سے جان پہچان نکال بیٹھتے ہو؟ اس نے دانت پیستے ہوئے زاویار کو دیکھا، لیکن وہ ابھی تک اسی گوری چٹی دوشیزہ کے حسن جہاں سوز میں کھویا ہوا تھا۔ یارا یہ کہیں وہ لڑکی تو نہیں جس پر تم عاشق ہو؟ اس نے آگے کو جھکتے ہوئے کہا تو اسفند نے برا سا منہ بنایا۔ میں کوئی جن ہوں جو تم نے یہ بےہودہ جملہ استعمال کیا؟ اور مجھے آج پتا چلا کہ تو لڑکیوں کو کتنا غور سے دیکھتا ہے، نہ صرف لڑکیوں کو بلکہ اس کے گھر اور گیٹ کے کلر کو بھی، جہاں سے کوئی خوبصورت لڑکی برآمد ہو۔ وہ کھولتے ہوئے بولا تو زاویار ہنس پڑا، اور تو صرف جمعدارنی پر نظر رکھتا ہے، انتہائی گندا ٹیسٹ ہے تیرا، اس نے مصنوعی دکھ سے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ وہ میں تیرے لیے نظر رکھتا ہوں، ورنہ میرا ٹیسٹ تو… اس کی بات ادھوری رہ گئی کیونکہ ونیزا دروازے میں کھڑی آنے کی اجازت طلب کر رہی تھی۔ زاویار نے اسے دیکھا تو برا سا منہ بنایا اور رخ دوسری طرف موڑ کر بیٹھ گیا۔ سر میں کاپیاں لینے آئی تھی، اس نے کہا تو اسفند نے میز پر پڑی کاپیوں کی طرف اشارہ کیا۔ اس نے آگے بڑھ کر وہ کاپیاں اٹھائیں، ایک دل فریب مسکراہٹ اسفند کی طرف اچھالی اور باہر نکل گئی، جبکہ اسفند کے چہرے پر اس کے جانے کے بعد مسکراہٹ ابھری۔ مجھے لگتا ہے کہ یہی وہ محترمہ ہے، زاویار نے سنجیدگی سے کہا تو اسفند نے اس بات میں سر ہلایا۔ یارا یہ واقعی وہی لڑکی ہے؟ وہ بے یقین تھا جب ہی اسفند نے اسے گھور کر دیکھا۔ مجھے تو یہ کوئی خاص نہیں لگی، اور یہ مسکرائی کس خوشی میں تھی؟ تم ٹیچر ہو اس کے، ٹیچر کو دیکھ کر بھی کوئی ایسے مسکرایا ہے؟ زاویار نے کہا تو اسفند بولا، مجھے لگتا ہے کہ مسکراہٹ بنی ہی اس کے ہونٹوں کے لیے ہے۔ سر کرسی کی پشت سے ٹکا کر وہ خوابناک آواز میں بولا تو زاویار نے نفی میں سر ہلایا۔ میں اب وہی بات کہوں گا جو اس کالج کے پرنسپل نے پہلے دن تم سے کی تھی، یعنی گدھی پر دل آئے تو پری بھی کیا چیز ہے؟ تم جو پری کو دیکھ بیٹھے ہو، اسفند نے جل کر کہا، جس پر وہ بولا، ویسے یارا اپنی گلی کی جمع دارنی تو تجھے نظر آ گئی اور پڑوسن پر تیری نظر ہی نہیں پڑی۔ ایک ہی کالج میں ہو تم، اور وہ چاہے تم ٹیچر ہو اور وہ ایک اسٹوڈنٹ، لیکن بندہ کچھ کامن معلومات تو رکھتا ہے۔ میں یہاں پڑھانے آتا ہوں، نہ کہ لڑکیوں کے بارے میں معلومات رکھنے، اسفند بولا تو زاویار نے کہا، 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی، یعنی ابھی تم یہاں صرف پڑھانے آتے ہو؟ کس قدر شریف ہو تم، صدقے جاؤں تمہارے۔ یہ جو محترمہ ابھی کاپیاں اٹھا کے لے گئی ہیں، ان کے بارے میں تو بہت ہی معلومات اکٹھی کر رکھی ہیں، اس نے کہا تو اسفند مسکرا دیا۔ ویسے تو نے کیا سوچا ہے اپنے آغا جی سے بات کرنے کا؟ اب تو ان کی مرضی کے بغیر تو شادی نہیں کر سکتا، زاویار نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ میں ان کا اکلوتا بیٹا ہوں، میری مرضی کے بغیر بھلا وہ میری زندگی کا فیصلہ کر سکتے ہیں؟ وہ یقیناً کوئی اعتراض نہیں کریں گے ونیزا پر۔ اکلوتے؟ تجھے شاید یاد نہیں کہ تمہارے ابا پٹھان ابن پٹھان ہیں، جن کی ایک زبان ہوتی ہے، اگر وہ اپنی زبان پر اڑ گئے، انہوں نے تمہاری پسند پہ نہیں کی مہر لگا دی تو… وہ بولا، وہ ایسا نہیں کر سکتے، اور یہ تیرے منہ سے کبھی خیر کی بات نہیں نکلتی۔ اسفند اس پر چڑھ دوڑا،
فرض کر لینے میں کیا حرج ہے؟ اگر یہ باتیں سچی ہو گئیں تو کیا کرے گا؟ زاویار نے اسے سوچنے کی دعوت دی۔ تو میرا یار نہیں ہے اور دوست وہ جو مصیبت میں کام آئے، تو منائے گا نا انہیں؟ اسفند نے کہا تو اس نے دونوں کانوں کو ہاتھ لگائے۔ مجھے تو معاف رکھو، نہ میں کبھی گیا اور نہ مجھے شوق ہے تمہارے علاقے میں جا کر تمہارے آغا جی کے آگے سوال پھیلانے کا، جبکہ مجھے پتا بھی ہے کہ جواب کیا ہوگا۔ یاد رکھو یہ مدد بھی ادھار ہوگی اور میں یہ ادھار اتار دوں گا۔ اسفند نے کہا تو وہ سیدھا ہو بیٹھا۔ تو پھر مجھے تمہاری اس پڑوسن پلس اسٹوڈنٹ سے شدید قسم کا عشق ہونے جا رہا ہے۔ تو میری مدد کرے گا راہ ہموار کرنے میں۔ میں تمہارے ڈیڈ اور اس کے ہلاکو خان ٹائپ ابا کی میٹنگ کے مواقع پیدا کر سکتا ہوں، لیکن اس کے ڈیڈ یعنی ابا نہایت جلاد قسم کی شخصیت ہے۔ میں ان کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا کہ وہ تمہارے ڈیڈ کے ساتھ کیا کریں اور واپس آ کر تیرے ڈیڈ تیرے ساتھ کیا کریں۔ اسفند نے اسے انجام سے ڈرانا چاہا، جبکہ اس نے سر جھٹک کر کہا، ٹھیک ہے، جو تیرے بس میں ہے تو کر، اور جو میرے بس میں ہوا وہ میں کروں گا۔ اس نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اچھا میں چلتا ہوں، نیٹ ورکنگ مکمل ہو گئی ہے ڈفر، خود سے کوئی کام ہوتا نہیں، ٹیچر بنے پھرتے ہو۔ زاویار نے کہا تو اسفند مسکرا دیا، جبکہ وہ بھی مسکراتا ہوا باہر نکل آیا۔ 14ویں کا چاند پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا اور ہر چیز چاند کی ٹھنڈی میٹھی روشنی میں نہائی ہوئی عجب الوہی سا تاثر دے رہی تھی۔ حوریہ نے کمرے سے ایزی چیئر اٹھائی اور باہر لا کر رکھ دی۔ وہ اس وقت چھت پر تھی اور چاندنی میں نہائی رات کے فصوں میں اپنے غموں کو بھلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہ اور بات تھی کہ وہ جتنا سنبھلنے کی کوشش کرتی اتنا ہی بکھرتی جاتی۔ عادل، تم نے مجھے کتنا بے اعتبار کر دیا ہے، اپنی ذات پر سے میرا اعتماد ختم ہو گیا ہے، سب اپنے بیگانے لگنے لگے ہیں۔ میں نے تو بچپن سے تمہارا اور اپنا نام اکٹھا سنا تھا، میں نے تو ہمیشہ تمہیں دل میں بہت خاص جگہ دی تھی، پر تم مرد کیوں بدل جاتے ہو، اتنے بے وفا کیوں ہوتے ہو؟ تھک کر کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں۔ امی کہتی ہیں کہ اللہ نے میرے لیے بہت بہترین، بہت اچھا رکھا ہے جو اپنے وقت پر مجھے ملے گا۔ کیا ایسا کوئی ہوگا؟ کیا کوئی مرد ایسا ہو سکتا ہے؟ جب عادل جیسے چاہنے والے نے دھوکہ دیا تو کوئی اور اجنبی بھلا کہاں میرا ہو سکے گا؟ اس نے آنکھیں کھولیں اور آنسو صاف کر کے نظریں آسمان پر ٹکا دیں۔ میرے نصیب کا چاند کون ہوگا؟ کہاں ملے گا مجھے؟ کیا ایسا ہی ہوگا جیسا یہ چاند ہے؟ چاند کو دیکھتے دیکھتے اس کی نظریں پھسلیں اور سامنے والی دیوار پر جا پڑیں، اور وہ چونک اٹھی۔ سامنے نظر آنے والی شخصیت کوئی حسین خواب یا وہم تو ہو سکتی تھی، حقیقت نہیں، اور وہ اسے اپنا وہم گرداننے کی باوجود یکٹک دیکھ رہی تھی جیسے وہ دیکھ رہا تھا۔ پھر حوریہ نے سر جھٹکا، آنکھیں میچیں، اور جب دوبارہ کھولیں تو وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ ہاں، یہ خواب ہی ہو سکتا ہے یا دماغ کا خلل، اس نے مایوسی سے سوچا اور اٹھ کر نیچے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ اسفند کا MCS کا دوسرا سیمیسٹر ختم ہوا تو اس نے سکون کا سانس لیا۔ آج وہ چھت پر آیا تھا اور ہر سو پھیلی چاندنی کو دیکھ رہا تھا۔ عموماً وہ ایسے فارغ نہیں ہوتا تھا، لیکن بھلا ہو بابڈا کا، انہوں نے اسے اس چاندنی سے لطف اندوز ہونے کا موقع دیا۔ ویسے میرے خیال میں تو آغا جان کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، انہوں نے ہمیشہ میری خوشی کا خیال رکھا، پھر وہ بھلا اب کیوں کچھ کریں گے؟ اپنی سوچوں میں گم وہ چھت پر چڑھ گیا۔ دل کو تسلی دیتا وہ چھت پر ٹہلنے لگا۔ یقیناً ونیزا ان دونوں کو پسند آئے گی، اب میری پسند اتنی گری پڑی بھی نہیں۔ آس پاس کی دیواریں درمیانی سائز کی تھیں اور اس کے سینے تک آتی تھیں۔ اس سے پہلے اسے موقع ہی نہ ملا تھا کہ وہ کبھی چھت پر چڑھتا۔ ہر سو روشنیاں بکھیرتا چاند، ٹھنڈی میٹھی روشنی میں نہایا رات کا یہ منظر، ہلکی ہلکی چلتی ہوئی ہوا اس کے گھنیرے کیڈٹ کٹ بالوں سے چھیڑ چھاڑ کر رہی تھی۔ اس نے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ چاند بہت حسین ہے، لیکن جن لوگوں کو ہم چاہتے ہیں وہ اس سے زیادہ بہت زیادہ حسین لگتے ہیں۔ مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر دیوار کے اوپر دونوں بازو رکھے اور آگے کو جھکا۔ یہ بہت بڑی چھت تھی۔ سامنے کے رخ پر 2 کمرے بنے ہوئے تھے جن کے سامنے برآمدہ تھا اور آگے چھت کا بقیہ حصہ تھا۔ جو چیز حواسوں پر اثر کر رہی تھی وہ سامنے ایزی چیئر پر بیٹھی لڑکی تھی۔ بہت سے حسین چہرے اور معصوم حسن دیکھ چکا تھا، لیکن وہ لڑکی خیالوں کی دنیا سے بھی بڑھ کر حسین تھی، اتنی کہ اسفند یکٹک اسے دیکھے گیا۔ اس نے آنکھیں بند کر رکھی تھیں۔ چاندنی میں اس کے چہرے کے نقوش بہت واضح ہو رہے تھے۔ بہت گورا رنگ، بڑی بڑی آنکھیں جن پر پلکوں کی جھالر سایہ فگن تھی، چھوٹی سی ناک اور ناک میں چمکتی ہیرے کی لونگ جس کی چمک نگاہوں کو خیرہ کر رہی تھی۔ اچانک اس نے آنکھیں کھولیں اور اسفند کو محسوس ہوا کہ خوابوں کی دنیا میں جا پہنچا جہاں پریاں ناچتی تھیں، اور ان پریوں کی شہزادی یقیناً اس کے سامنے تھی۔ اس کے چہرے پر نظریں جمائے وہ جیسے باقی سارے جہاں کو بھول رہا تھا۔
حتیٰ کہ ونیزا بھی ذہن سے نکل گئی تھی۔ ہوش اڑے اڑے سے لگ رہے تھے۔ پھر اس نے پیچھے مڑ کر چاند کو دیکھا اور ایک دفعہ پھر نظریں اس کے حسین چہرے پر جما دیں۔ وہ بھی چاند کو دیکھ رہی تھی۔ اسفند کو لگا چاند اس کے مقابلے میں ہار گیا ہے، وہ چاند سے بڑھ کر ہے۔ اپنی سوچ پر اسے خود حیرت ہو رہی تھی۔ پھر اسے لگا جیسے وہ لڑکی اسے ہی دیکھ رہی ہو، اور اسے جیسے اپنی حماقت کا احساس ہوا، اور وہ فوراً سے پہلے پیچھے ہٹا اور سیڑھیاں اترتا نیچے چلا گیا۔ بجلی آ چکی تھی لیکن اس نے لائٹ بجھا دی اور لیٹ گیا۔ بھلا کیا ضرورت تھی مجھے یوں الو کی طرح آنکھیں پھاڑنے کی؟ کیا سوچے گی وہ لڑکی میرے بارے میں؟ حالانکہ میرا ماضی کتنا بے داغ رہا ہے۔ اس نے خود کو کوسا جب یہ دو خوبصورت آنکھیں جیسے نظروں میں ٹھہر گئیں۔ اس کے چہرے پر بہت اذیت تھی، جیسے کسی بہت گہرے صدمے کے زیر اثر ہو، اور وہ غمناکی یقیناً کسی کا دل بھی پانی کر سکتی ہے۔ نیند میں جاتے ہوئے اس نے سوچا۔ بہرحال اب نیند آ گئی تھی۔ دن بہت مصروفیت میں گزر رہے تھے کیونکہ سال کا آخر تھا اور اسفند پہ کام کا بوجھ کچھ زیادہ بڑھ گیا تھا۔ ویسے اس کا ارادہ پی ایچ ڈی کرنے کا تھا، پھر ایئر فورس میں سافٹ انجینئر کی جاب کا سوچ رکھا تھا۔ لڑکیوں کو پریکٹیکل کروانے کے لیے اسے زیادہ دیر کالج میں رکنا پڑتا تھا۔ اب اس کا ارادہ تھا کہ وہ آغا جی اور خانم کو لا کر رشتے کے لیے ونیزا کے گھر بھیجے تاکہ منگنی کے بعد وہ اطمینان سے اپنی تعلیم مکمل کر لے اور ونیزا بھی اپنی تعلیم مکمل کر لے۔ شادی کی اسے ویسے بھی جلدی نہ تھی، بس ونیزا کو اپنے نام کے ساتھ منسوب کرنا تھا۔ اس ویکینڈ پر اس کا ارادہ حویلی جانے کا تھا اور ساتھ میں اس نے زاویار کو بھی تیار کر لیا تھا۔ وہ پہلے تو بہت نخرے کرتا رہا لیکن پھر اسفند کی دھمکی پر فوراً جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ تو اگر نہیں جائے گا یوں نخرے کرتا رہے گا، بھول جانا نوریا کو۔ وہ اس کے سر پر کھڑا زور زور سے بولا، جس پر زاویار یکدم کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا اور اسے بغور دیکھا۔ تو پکا بلیک میلر ہے، اس نے کہا تو اسفند بولا، تیرے جیسے بندے کی صحبت میں رہتا ہوں اس لیے۔ اور سن، اگر نہیں گیا نا، میں نے اس کے والد بزرگوار کی گوشگزار تیری دل گداز کیفیت کر دینی ہے۔ پھر وہ بندوق لے کر تجھے ڈھونڈتے نظر آئیں گے اور تو جنگلوں اور پہاڑوں پر ٹارزن کی طرح بھاگتا اور اچھلتا نظر آئے گا۔ اس نے کہا تو زاویار نے ناراض سی نظر اس پر ڈالی اور بولا، اسی دن کے لیے میں نے تجھ سے دوستی کی تھی کہ تو مجھے شہروں سے نکلوا کر بدھ مت کے پیروکاروں کی طرح جنگلوں اور پہاڑوں میں زبردستی گھسا دے۔ چلے بلیک میلر دوست، میں تیرے ساتھ جانے کے لیے راضی ہوں۔ وہ ایسے بولا جیسے اسفند پر بہت بڑا احسان کیا ہو، اور پھر وہ دونوں کئی گھنٹوں کا سفر طے کر کے حویلی پہنچے۔ آدھے گاؤں پر بنی حویلی مکینوں کے اعلیٰ ذوق کا منہ بولتا ثبوت تھی۔ آس پاس کے سارے گاؤں اور مضافاتی علاقے بھی اسفند کے آغا جی کی ملکیت میں تھے۔ اس کے علاوہ شہر میں ان کی کئی کوٹھیاں تھیں، لیکن وہ گاؤں والی حویلی میں رہنا زیادہ پسند کرتے تھے۔ اسفند ان کا اکلوتا نور نظر تھا، لیکن انہوں نے اس کی بہت بہترین تربیت کی تھی، اسی لیے کہ اکلوتے پن کے لاڈ اس کو خراب نہ کر سکے، اور ان کی تربیت اس کی سوچ اور عمل کے ستھرے پن سے ظاہر ہوتی تھی۔ ان دونوں کو دیکھ کر پوری حویلی میں ہلچل مچ گئی تھی، خوب آؤ بھگت کی گئی، اور پھر آخرکار آغا جی کے دربار میں حاضری کا وقت بھی آ گیا اور زاویار کی شامت بھی۔ وہ جس وقت سے آیا تھا اور اسفند کے آغا جی سے ملا تھا، اس وقت سے ان کی روبدار شخصیت کے زیر اثر سنجیدہ ہو گیا تھا، جبکہ خانم سے مل کر اسے بہت خوشی ہوئی۔ وہ اس سوچ کے بالکل برعکس تھیں۔ اس کے خیال میں وہ کوئی بہت بوڑھی اور نہایت سخت مزاج قسم کی خاتون ہوں گی، لیکن جس خاتون سے وہ ملا وہ نہایت سادہ اور نرم دل تھیں اور اسے بالکل اسفند کی طرح ہی ٹریٹ کیا تھا۔ بہت محبت کرنے والی خاتون تھیں اور بار بار اس سے حال احوال پوچھ رہی تھیں۔ اب وہ آغا جی کے سامنے بیٹھا مناسب الفاظ سوچ رہا تھا کہ کیسے بات پہنچائے، اور ساتھ ساتھ اسفند کو کوس رہا تھا جو 5 منٹ میں آنے کا کہہ کر گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب ہو چکا تھا۔ تمہارے والد تو امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں، تمہارا کیا ارادہ ہے؟ آغا جی نے پوچھا تو وہ ان کی روبدار آواز پر یکدم خیالوں کی دنیا سے باہر نکلا اور اچھل کر سیدھا ہو گیا۔ آغا جی نے اسے حیرت سے دیکھا لیکن بولے کچھ نہیں۔ جی آپ نے کچھ پوچھا؟ ہاں یاد آیا، آپ نے بابا کی بزنس کا پوچھا۔ وہ امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں اور بڑے بھیا بھی ان کے ساتھ بزنس سنبھالتے ہیں، اور میں MCS کے بعد ایئر فورس میں جانے کا ارادہ رکھتا ہوں، تیز تیز بولتا جواب دے کر یوں سانس باہر نکالی جیسے صدیوں سے سانس سینے میں قید تھی، اور آغا جی نے اسے بغور دیکھا۔ آغا جی، آپ کا اسفند یار کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میرا خیال ہے کہ وہ جہان ہو چکا ہے، زاویار آواز دبا کر بولا۔ تو انہوں نے جواب دیا،
वो भी एयर फोर्स में जाने का इरादा रखता है। तुमसे बात नहीं की उसने? वैसे PhD का इरादा भी है उसका। अब देखो। और जावियार का मुंह लटक गया। मेरा मतलब है कि उसकी शादी कब करेंगे, इस बारे में आपने कुछ नहीं सोचा? उसने दांतों की नुमाइश की। क्यों नहीं, लेकिन पहले वो तालीम तो मुकम्मल करे। हमने उसके लिए बहुत अच्छी लड़की सोच रखी है। उन्होंने होले से मुस्कुराकर कहा तो वो उछल पड़ा। लेकिन आपने असमन से राय ली? क्यों? उसे हमारी पसंद पर भरोसा नहीं है? हमने उसके लिए बहुत बेहतर फैसला किया है। उन्होंने बगौर उसे देखा जिसके चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थीं। वो कोई अनपढ़ किसी बैकवर्ड गांव की अटरमुटियार नहीं है। आगा जी आपका बेटा है, इतना पढ़ाया है आपने उसे। अब उसकी ज़िंदगी का फैसला उसकी राय के बगैर करेंगे? मुदबाना अंदाज में सर झुकाकर उसने धीमे लहजे में कहा। फिर धीरे धीरे मुनासिब अल्फाज में उसने असफन की पसंद के बारे में इन्हें बताया, और वो उसकी बात सुनकर बजाय भड़क उठने के और गुस्सा करने के चुपचाप सोच में गुम हो गए। मैं तुम्हारी बात पर गौर करूंगा, लेकिन मुझे कुछ वक्त चाहिए। तुम जाओ और आराम करो। वो उठा और इस बहुत खूबसूरत और रवायती अंदाज में सजे ड्राइंग रूम से बाहर निकल आया। सामने ही दीवार के साथ असफन खड़ा नजर आया। उसे देखकर वो उसके करीब आया और फिर वो दोनों इस कमरे में आ गए जहां जावियार ठहरा हुआ था। तू अपनी मोहब्बत पर फाते पढ़ ले बेटा। तेरे आगा जान के तेवर अच्छे नहीं। उनका कहना है कि हम बाहर रिश्ते नहीं करते। फिर संजीदा बैठे असफन को देखकर उसे भी संजीदगी का लिबादा ओढ़ना पड़ा। ये और बात कि वो हमेशा इस कोशिश में नाकाम हो जाया करता था। वैसे यारा, तूने उससे कभी इजहार मोहब्बत तो किया नहीं, फिर तू परेशान क्यों है? तेरी जुबान का मसला तो नहीं? जावियार ने कहा, लेकिन असफन ने उसकी बात काटी। ये जुबान का नहीं बल्कि दिल का मसला है। मैं इस पागल दिल को कैसे समझाऊंगा? वो दोनों हाथ एक दूसरे में पैवस्त करते बेबसी से बोला, तेरे पागल दिल को पागल खाने छोड़ाएंगे, क्योंकि बहरहाल वो बेहतरीन जगह है पागलों के लिए। पता तो है इसी मकसद के लिए बनाई गई है। वो जावियार ही क्या जो कभी संजीदा हो जाए। असफन ने उसे खा जाने वाली नजरों से देखा तो जावियार ने कानों को हाथ लगाए। अब मेरी तौबा जो एक लफ्ज़ भी बोलूं, क्या आगा जान मान जाएंगे? तुम्हें पता है मैंने वनीज़ा से बात की थी कि मैं उससे शादी करना चाहता हूँ और अपने वालिदैन को उसके घर भेजना चाहता हूँ। उसने कहा तो जावियार उछल पड़ा। ये तुम्हारी अकल क्यों बुढ़ापे की तरफ गामजन है? पहले लोग वालिदैन को राज़ी करते हैं अहमक, और तू पहले महबूबा को राज़ी कर रहा था। उसने क्या जवाब दिया? उल्लू इंसान, बेनक़्त सुनाते हुए पूछ बैठा। वो बस आगे से मुस्कुरा दी। असफन ने कहा, हाँ, लड़की की मुस्कुराहट भी रजामंदी में शामिल होती है। डफर, उसे तुम्हें देखकर मुस्कुराने के अलावा भी कुछ आता है? इंतहाई हंसमुख लड़की है, बेहुदा इंसान। जावियार का बस नहीं चल रहा था कि अपना गुस्सा कैसे कम करे, और फिर अगले दिन आगा जी ने अपना फैसला सुना दिया। उन्होंने बेटे को रवायात पर फौकियत दी और जावियार ये केस जीत गया। असफन के वहमो गुमान में भी ना था कि आगा जी इतनी जल्दी मान सकते हैं। वो तो सख्ते में आ गया था जब ही वो बोले थे, मैं अपने बेटे को नहीं खो सकता। तुम्हारी खुशियां हमें बहुत अजीज हैं। हम उस लड़की के घर रिश्ते के लिए जाएंगे। कोई आब हयात पिला दिया था आगा जी ने, जो वो खुद को ये बावर करवा रहा था कि जो कुछ उसके कानों ने सुना वो हकीकत थी, जबकि आगा जी के पीछे खड़े जावियार ने विक्ट्री का निशान बनाया था। यार, आगा जी और खानम इस हफ्ते आ रहे हैं पेशावर से। वनीज़ा के यहाँ जाने के लिए असफन ने इत्तला पहुंचाई। कुर्सी पर नीम तराज मेज पर टांगे रखे जावियार को झटका लगा। वो सीधा हो बैठा। कुछ देर पहले वो लोग यूनिवर्सिटी से जावियार के घर हयात विला आए थे। वैसे यार, ज़रा मज़ा नहीं आया। तेरे आगा जी से मुझे कम अज़ कम ये उम्मीद ना थी। उसने तासुब से सर हिलाया, जबकि असफन बाकायदा लड़ने मरने पर तैयार हो गया। क्या मतलब है तेरा? ज़रा अपने इन घटिया ख्यालात की वजाहत करेगा तू? कड़े तेवर लिए वो उसके सर पर खड़ा हुआ। जावियार ने उसके सीने पर हाथ रखकर उसे पीछे किया और इत्मीनान से बोला, यार, तेरे आगा जी ने ना तो कोई ड्रामा लगाया और ना ही वो फिल्मों वाला मशहूर डायलॉग बोला। बस जी, जल्दी से राज़ी हो गए। उसकी बात सुनकर असफन ने तासुब से सर हिलाया। कैसा यार है तू मेरा, जिसे ये गम खाए जा रहा है कि मेरे आगा जी इतनी जल्दी राज़ी क्यों हुए? क्या दो चार बातें सुनाते और उसके बाद वो राज़ी होते? अरे, तेरी जगह कोई और दोस्त होता तो 10 दिन सुबह शाम देके पकवाकर गरीबों में तकसीम करता। उसने जावियार को अपनी दानस्त में गैरत दिलाने की कोशिश की, जिसका उल्टा असर हुआ। क्यों मैंने अपने डैडी का दिवालिया निकलवाना था कमीने? जावियार शुरू हो गया। और वैसे भी कौन सा तूने
मिस यूनिवर्स के लिए अपने वालिदैन को कन्विंस किया है जो मैं ऐसे रफाही कामों में पढ़कर एक ईदी सेंटर खोल लूँ। बल्कि नहीं ज़ावियार, असफन की हंसी बेसाख्ता थी। वो फिर भी चुप नहीं हुआ, अब कि उसका अंदाज हमदर्दाना था। मुझे पक्का यकीन है तुम्हारी इस लड़की के घर से लौटने के बाद 10 जूते खानम और 20 जूते आगाजी तुम्हारी खोपड़ी में लगाएंगे, ताकि जो पुर्जे खिसके हुए हैं ना मगज़ शरीफ की, वो दोबारा अपनी जगह फिक्स हो जाए। ठीक, बिल्कुल ठीक करो ऐसी दिल जलाने वाली बातें। भूल जाओ नूरिया को, और मैं बता दूं ये महज धमकी नहीं। असफन ने उसके सामने कारपेट पे बैठते हुए फ्लोर कुशन खींच लिया और उसे बाजू के नीचे रखकर ज़ावियार को घूरा। तू मेरा यार नहीं, देख, तूने वादा किया था अगर मैं तेरी मदद करूंगा तो तू भी मेरी मदद करेगा। वो उधार याद कर जो तूने चुकाने का वादा किया था। ज़ावियार का अंदाज भीख मांगने वाला हो गया, अब कि वो सीधा हो बैठा था। अब आए हो ना लाइन पे? हाँ, तो अब करेगा बदशुगनी की बातें? असफन ने कहा तो ज़ावियार ने फौरन से पहले नफ़ी में सर हिलाया और असफन हंसी जब्त करने की कोशिश में सुर्ख हो गया। हाँ, याद आया, मैंने तुमसे वादा किया था और तुम तो जानते हो पठान अपने वादे के कितने पाबंद होते हैं। असफन ने मसनूई कॉलर खड़काए, फिर बोला, बस मैं अपनी शादी पर तुम्हारे डैडी और फरीद साहब की मुलाकात करवाऊंगा और साथ में उनकी साहबजादी के रुख रोशन का दीदार करवा दूंगा। आपके बेटे को शादी की इतनी जल्दी है कि बड़े भाई कमारे होते हुए बजाय भाई के लिए लड़की पसंद करे, अपने लिए कर ली है। और वो सांस लेने को रुका जबकि ज़ावियार अपनी जगह से उछल पड़ा। क्या मतलब? तू ऐसे कहेगा डैडी से? अब क्या मैं ढूंढूं भाई के लिए लड़की? ये काम वो खुद करे या डैडी सर अंजाम दें? और तू तो पक्का गद्दार है। ज़ावियार उस पर चढ़ दौड़ा। तुझे मालूम है मेरी शादी के अलावा तुझे भी मौका नहीं मिलेगा इससे मिलकर इजहार मोहब्बत करने का और तुम्हारे डैडी को मुमकिना बहू देखने का। तकिया कैच करते असफन ने कहा तो ज़ावियार सीधा हो गया। ऐसी बात थी तो तूने दरमियान में क्या बकवास शुरू कर दी थी? वो बिगड़ा, मैं देख रहा था तू कितना आशिक सादिक है। असफन ने हंसते हुए कहा तो वो भी हंस पड़ा। ये कोई तीसरी मर्तबा थी जब खानम ने एक इकलौते कमरे से किचन और किचन से बरामदे और छोटे से सहन में ऐसे चक्कर लगाया जैसे कुछ खो गया हो। उनकी हालत ऐसे बच्चे जैसी हो रही थी जैसे पहली दफ़ा सरकारी स्कूल भेज दिया गया हो। ज़ावियार ने उनकी हालत देखकर बमुश्किल हंसी जब्त की थी। अलबत्ता आगा जी छोटे से बरामदे में पड़ी 4 कुर्सियों में से एक पर बैठ गए थे। ज़ावियार भी उनके पास बैठ गया। आगा जी, मेरा बच्चा इस डरबे में रह रहा है जिसे मुर्गी में रहने के काबिल ना जाने। मुझे खबर भी नहीं हुई। वो सदमे के ज़ेरे असर आगा जी के पास आ खड़ी हुई, लेकिन मुसलसल इस मकान का जायज़ा ले रही थी जो बकौल ज़ावियार 2 गज़ का बंगला था। तो क्या हुआ? इसमें इतने सदमे वाली कौन सी बात है? इससे भी बुरे घरों में लोग रहते हैं, ये तो बहुत बेहतर है। आगा जी ने निहायत इत्मीनान से कहा जब भी असफन इन सब के लिए चाय ले आया। बेटे को औरतों की तरह काम करते देखकर खानम ने आह भरी। इन्हें मालूम था अगर वो कुछ बोलती तो आगा जी का लंबा सा लेक्चर सुनना पड़ता, सो वो चुप रही। असफन को तो ये मकान इतना पसंद है खानम कि मैं आपको क्या बताऊं। कितनी मर्तबा मुझसे कह चुका है कि शादी करेगा तो इसी 2 गज़ के बंगले में, दुल्हन लाएगा तो सिर्फ यहाँ। असफन की घुरियों को नज़रअंदाज करता वो मगन अंदाज में बोला तो खानम ने उसे हैरत से देखा। असफन ऐसा बोलता है क्यों? उन्होंने पूछा तो ज़ावियार बेख्तियार सिटपटाया, जबकि असफन ने मुस्कुराहट होंठों पर दिल जलाने वाली मुस्कुराहट सजाई। उसने कोई जवाब देने के बजाय असफन को देखा और कंधे उचका दिए। अच्छा, मैं चलता हूँ आगा जी। और खानम, डैडी कह रहे थे कि आप लोग जितने दिन यहाँ हैं हमारे यहाँ रहेंगे, उसने कहा तो आगा जी ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। नहीं बच्चा, हम कल शाम में वापस जाएंगे, ये तकल्लुफ़ ना करो, अब तो आना जाना लगा रहेगा। वो मुस्कुराकर बोले तो ज़ावियार ने कहा तो ठीक है, आज रात का खाना आप हमारे साथ खाएंगे, ठीक है? उन्होंने कहा तो उसने असफन की तरफ हाथ हिलाया और बाहर जाने के लिए कदम बढ़ा दिए। आगा जी और खानम दोनों वनीज़ा के घर गए और रिश्ते की बात की जिस पर उन्होंने सोचने के लिए वक्त मांगा था। आगा जी खानम को असफन के पास ही छोड़ गए कि जब वो लोग जवाब देंगे तो फिर आगा जी भी आ जाएंगे और धूमधाम से मंगनी कर लेंगे। असफन इस वक्त क्लास को प्रैक्टिकल करवा रहा था। कुछ लड़कियां काम कर रही थी तो बाकी आपस में बातों में मसरूफ़ थीं। लड़कियों को भी भनक पड़ गई थी कि सर ने वनीज़ा के घर रिश्ता भिजवाया है, इसीलिए आपस में सर जोड़े इसी बहस में मगन थी। सर, मुझे ये प्रोग्राम समझ में नहीं आ रहा, ज़रा समझा दें। वनीज़ा ने मुड़कर असफन से कहा तो वो अपनी सीट से उठा और उसकी टेबल के पास आ खड़ा हुआ, जबकि उसके आने पर वनीज़ा
थोड़ा सा रुख मोड़ कर बैठ गई। लड़कियों ने एक दूसरे को मैनिखेज नज़रों से देखा और फिर अपने काम में मसरूफ़ हो गईं। वैसे कभी उम्मीद है कि हाँ हो जाएगी। मीना ने फौजिया के कान में सरगोशी की तो उसने नाक चढ़ाई। कहीं से भी तो नहीं मिलती ये सरजी से। इतनी हैंडसम है सर, और ये सर के सामने बिल्कुल भी कुछ नहीं लगती। चलो ज़ाहिरी ही ना सही, बातनी खूबियाँ तो होना, लेकिन यहाँ तो उनका भी काल पड़ गया है। सर कितने शरीफ इंसान हैं, और ये इसके बॉयफ्रेंड्स यूँ बदलते हैं जैसे गर्मियों में कपड़े। छोड़ो, तुम्हें क्या, सर की किस्मत अच्छी हुई तो बच जाएंगे, वरना इनकी किस्मत है। मीना ने जैसे बात ख़त्म की। आप ही, मुझे कुछ शॉपिंग करनी है, आप भी चलो मेरे साथ, ज़रा आउटिंग हो जाएगी। नूरिया ने हुरिया को गुमसुम लेटे देखकर कहा तो उसने इनकार कर दिया। लेकिन वो नूरिया ही क्या, जो मान जाए, सो हुरिया को तैयार होना पड़ा। वो लोग कॉस्मेटिक्स की शॉपिंग करके ग्लास डोर से निकल ही रही थी जब सामने से आते जावियार से टकराते टकराते बचीं, जबकि वो सनग्लासेस उतार कर खुशगवार हैरत से इन्हें देख रहा था। हुरिया ने सिर पटाकर नूरिया को देखा तो उसने जावियार को सर से पैर तक घूर कर देखा और बोली, रास्ता दीजिए प्लीज़। वो अब भी इसी पोज में खड़ा था। अरे कैसी हैं आप, मुझे लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं। उसकी बात अनसुनी करके उसने निहायत जोशो खरोश से पूछा तो नूरिया ने एक दफ़ा फिर उसे गौर से देखा। अब कि उसकी आंखों में शनासाई की हल्की सी चमक उभरी। आप सरजी के वो वाले दोस्त हैं ना? उसने उंगली से खलाओं में इशारा किया, जबकि जावियार ने सर जोर जोर से असबात में हिलाया। ये आपकी सिस्टर हैं? आए कहीं बैठकर बात करते हैं। जावियार को आखिर ख्याल आ ही गया कि वो रास्ते में खड़ा है। हम लोगों को जल्दी है, आप शायद कुछ लेने आए हैं। अच्छा, अल्लाह हाफिज़, तेज से कहती हुरिया का बाजू पकड़कर चल पड़ी। हुरिया नूरिया से वापस पलटती उसकी नज़र वहीं साकित हो गई थी। मंजर ही कुछ ऐसा था, जावियार को अपनी आंखों पर यकीन न आया। हैरत से उसका मुंह खुले का खुला रह गया। सामने वाले रेस्टोरेंट से वनीज़ा एक बर्गर टाइप लड़के के साथ बाहर निकल रही थी। हाँ, वो बिलाशुबा वनीज़ा ही थी, और उसे भी तो जावियार जानता था, हाई सोसाइटी का बिगड़ा हुआ सपूत। जावियार की होंक शक्ल ने हुरिया नूरिया को भी वहीं देखने पर मजबूर कर दिया। नूरिया ने यह मंजर देखा और फिर पलटकर जावियार को देखा, जो अब भी इसी कैफियत में था। आपके लिए ये नई बात होगी, लेकिन हम आदी हैं, वो मुस्कुराती हुई कहकर चलती बनी, जबकि जावियार जहाँ था वहीं रह गया। परफ्यूम खरीदने का इरादा तर्क करके वो वापस अपनी करोला की तरफ बढ़ा और इंतहाई तेज़ रफ्तारी से ड्राइव करते हुए असफन के घर जा पहुंचा। उसका दिमाग वाकई मौफ हो गया था। उसे हैरत थी कि असफन जैसा बंदा भी ऐसी लड़की की चाल में आ सकता है, जबकि असफन कहा करता था कि वो दूर से किसी भी औरत की चाल देखकर अंदाज़ा लगा सकता है कि वो किस किरदार की मालिक है। दरवाज़ा असफन ने ही खोला था। वो आहिस्तगी से चलता हुआ कमरे में आया और बेड पर दराज हो गया। थोड़ी देर बाद असफन चाय के 2 कप उठाए अंदर आया तो वो सीधा हो बैठा। मैं तुझे ही याद कर रहा था, अच्छा हुआ जो आ गया, वरना अकेले चाय पीने का क्या मज़ा आता। अपनी धुन में बोलता असफन उसकी गैर मामूली खामोशी को महसूस कर गया। क्या बात है, शक्ल शरीफ पर 12 के बजाय 13 क्यों बजे हुए हैं? तुम्हारी खानम कहाँ है? उसकी बात का जवाब देने के बजाय जावियार ने संजीदगी से पूछा। पड़ोस में गई हैं, तेरी महबूबा के घर। असफन ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया तो वो बोला, यार असफन, तुम अपने वालिदैन को मना कर दो वनीज़ा के रिश्ते से, वरना बहुत पछताओगे। बहुत सोच सोच कर बोलता जावियार असफन को उलझन में मुब्तला कर गया। मसला क्या है तुम्हारे साथ? उसने पूछा तो जावियार ने चाय का घूंट भरते हुए उसे देखा। आज जो कुछ मैं देखकर आया हूँ ना, वो तू देख लेता तो 100 दफ़ा अपनी इस मोहब्बत पर लानत भेज कर भाग चुका होता, या कम अज़ कम अपनी मोहब्बत का मकबरा ज़रूर तामीर कर चुका होता। ये तू क्या पहेलियाँ बुझवा रहा है? असफन ने उकताए हुए लहजे में कहा। अच्छा, मेरी बातें तुझे पहेलियाँ लगती हैं तो जाओ जाकर अपनी हसीनो जमील पड़ोसनों से पूछो। दोनों ने मेरे साथ वो तमाशा देखा, और तुझे पता है मेरे पास चुल्लू भर पानी ना था कि मारे शर्मिंदगी के इसमें डूब मरता। जावियार ने कहा, मैं ला देता हूँ तुझे चुल्लू भर पानी, लेकिन पहले तू वादा कर कि तूने मरना ज़रूर है, फ्लर्ट नहीं करना। असफन ने उठते हुए कहा तो जावियार ने उसका हाथ फौरन पकड़ लिया और बोला, फ्लर्ट तो तुझसे वो कर रही है, वो तेरी वाली आज वो शिराज के साथ थी। बकौल नूरिया के हम तो आदी हो गए हैं ऐसे तमाशों के। उसने बताया। कौन शिराज? असफन ने भवें उचकाई। वही वाहिद इंडस्ट्रीज़ का इकलौता वारिस, वो जवारी शराबी जैसे ख़राब करैक्टर की वजह से यूनिवर्सिटी से आउट कर दिया गया था। ये तू क्या कह रहा है? ये मुमकिन नहीं है, मेरी नज़र धोखा नहीं खा सकती। वो परेशान हो उठा और कमरे में टहलने लगा। तेरी नज़र धोखा खा चुकी है, अब भी वक्त है, वापस आ जा।
زاویار نے کہا تو اسفند نے نفی میں سر ہلایا۔ بس اب اور ایک لفظ بھی نہیں، وہ ونیسا نہیں ہو سکتی، اسفند نے بے یقینی سے کہا تو زاویار نے اسے گھور کر دیکھا۔ مجھے کوئی دشمنی نہیں ہے تیرے ساتھ جو میں فضول بکواس جھاڑوں گا، ٹھیک ہے؟ جب تجھے عقل آ گئی تو میری طرف آنا، اب میں بھی تیرے کسی معاملے میں نہیں بولوں گا، ناراضگی سے کہتا وہ چل پڑا۔ اسفند نے اسے روکنے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ آغا جی نہایت غصے کے عالم میں کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہل رہے تھے۔ خانم کرسی پر بیٹھی اپنے آنسو صاف کر رہی تھیں، جبکہ اسفند بیڈ پر سر جھکائے بیٹھا تھا اور گود میں رکھے اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو بغور دیکھ رہا تھا۔ اتنی بے عزتی، اتنی ذلت بھئی نہ ہی کرنی تھی تو کر دیتے، لیکن یہ بات بات پہ ہمارے پٹھان ہونے کے حوالے دینا اور پھر پٹھانوں کے بارے میں اپنی قیمتی رائے دینا کہاں کا انصاف ہے؟ آغا جی دھیمی آواز لیکن روپ دار لہجے میں بولے، غصے سے ان کا پورا بدن کانپ رہا تھا۔ تم یہی چاہتے تھے کہ یہاں بے عزت کرواؤ ہمیں، تم نے ہمیں ہماری نظر میں گرا دیا، ہمارے پٹھان ہونے کو وہ لوگ گالی کہتے رہے، وہ اس پر برستے رہے، لیکن وہ چپ چاپ سر جھکائے بیٹھا رہا۔ پھر وہ خانم سے بولے، تم تیار ہو جاؤ، ہم ابھی اور اسی وقت واپس جا رہے ہیں۔ لیکن آغا جی میں کچھ دن اسفند کے پاس رہنا چاہتی ہوں، ان لوگوں نے جو کیا سو کیا، اس میں میرے بچے کا کیا قصور؟ انہوں نے دھیمی آواز میں احتجاج کیا تو وہ بولے، یہ اس لڑکی سے روز ملتا تھا، اسے اتنا نہ ہو سکا کہ اس کی رائے ہی لے لیتا۔ اس لڑکی نے منہ پھاڑ کر خود انکار کیا کہ مجھے تو ان وقیانوسی پٹھانوں میں شادی نہیں کرنی، یہ لوگ تو جانوروں سے بدتر سلوک کرتے ہیں عورتوں پہ۔ آغا جی کے کہنے پر اس نے تڑپ کر سر اٹھایا، بے تحاشا سرخ آنکھیں لیے وہ بولا، میں وہاں پڑھانے جاتا تھا ایک استاد کی حیثیت سے، کیا اچھا لگتا میں وہاں ایسی باتیں کرتا؟ اور ویسے بھی میں نے آپ لوگوں کی آمد کے بارے میں اسے بتایا تھا، اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا، بس مسکرا دی تھی۔ اس نے دوبارہ سر جھکا لیا۔ آغا جی نے ایک نظر خانم پر ڈالی اور انہیں باہر آنے کا اشارہ کیا اور خود بھی باہر نکل گئے۔ وہ مسلسل ہاتھوں کی لکیروں پہ نظریں جمائے ہوئے تھا، گڈمڈ ہوئی دھندلاتی لکیریں۔ اچانک اسے لگا وہ رو رہا ہے۔ اس نے آنسو پونچھنے کی کوشش کی لیکن وہاں کوئی آنسو نہ تھا، بس نظریں نہ جانے کیوں دھندلا رہی تھیں۔ میرے جذبات تو بہت سچے تھے، دیوانگی کی حدوں تک چاہا تھا میں نے تمہیں ونیزا، ان 2 سالوں میں یہ تم نے کیا کیا؟ کیوں کیا تم نے ایسا؟ میں تم سے ضرور پوچھوں گا، تمہیں اپنی بے قراریوں کی داستان سناؤں گا، پھر تمہیں یقین آئے گا میری محبتوں کا۔ سوچیں گڈمڈ ہونے لگیں، تبھی اسے اپنے کندھے پر ہاتھ کا دباؤ محسوس ہوا۔ سر اٹھا کر دیکھا تو خانم مشفق چہرہ لیے کھڑی نظر آئیں، پھر وہ اس کے پاس بیٹھ گئیں تو اس نے بھی ان کی گود میں سر رکھ دیا۔ بچے، ونیزا کی امی کہتی تھیں کہ میری بیٹی کبھی بھی تمہارے بیٹے کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی، وہ کہتی ہے کہ ایک ایسا بندہ جس کو اس کے باپ نے کان سے پکڑ کر گھر سے نکال باہر کیا ہو کہ اپنا کماؤ اور پڑھو، وہ بھلا مجھے زندگی کی آسائشیں دے سکتا ہے؟ اور پھر باپ اگر آج اپنے بیٹے کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے تو کل کلاں بہو کے ساتھ بھی ایسا کر سکتا ہے۔ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے وہ اسے حقیقت سے آگاہ کرنے لگیں، جبکہ اس نے بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ ونیزا کے خیال میں تم کو اسٹیبلش ہونے میں نہ جانے کتنا وقت لگے، اور پھر پٹھان بہت سخت ہوتے ہیں، نہ جانے وہ کیوں اتنی غلط فہمیوں کا شکار ہے پٹھانوں کے بارے میں۔ لیکن بیٹا یہ ہماری بے عزتی ہے، تم جانتے ہو تمہارے آغا جی نے پڑھے لکھے ہونے کا ثبوت دیا اور تمہاری پسند کو اہمیت دی، پھر اگر وہ تم پر تھوڑی بہت سختی کرتے ہیں تو صرف تمہارے بھلے کے لیے، اور یہ کام تو سب والدین کرتے ہیں۔ صرف پٹھانوں پہ ٹھپا لگا دینا کہ پٹھان تو ہوتے ہی ایسے ہیں اچھی بات تو نہیں۔ انہوں نے پیار سے جھک کر اس کا چہرہ چوما اور بولی، بھول جاؤ اسے، تمہارے لیے تمہارے جیسی لڑکی لاؤں گی، حوروں کی شہزادی، تم داد دو گے میری پسند کو۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے اسے اس غم سے باہر نکالنے کی کوشش کی، لیکن اس کے ذہن میں تو ایک ہی بات تھی کہ اسے خود ونیزا سے بات کرنی ہے۔ ونیزا کا سیل نمبر اس کے پاس تھا، بس اتفاقیہ ہی مل گیا تھا۔ وہ پریکٹیکل کاپی چیک کر رہا تھا جس پر ونیزا کے نام کے ساتھ اس کا سیل نمبر بھی لکھا تھا، اور یہ کاپی اس کی دوست کی تھی۔ آغا جی کہاں ہے؟ اس نے بیٹھتے ہوئے پوچھا تو خانم بولیں، وہ واپس چلے گئے اور مجھے کچھ دن کے لیے تمہارے پاس چھوڑ گئے۔ اب تم اپنا موڈ ٹھیک کر لو، میں تمہارے لیے کافی بنا کر لاتی ہوں۔ انہوں نے اٹھتے ہوئے اس سے کہا اور کمرے سے باہر نکل گئے۔ وہ بیڈ پر دراز ہو گیا اور اپنا موبائل فون نکال کر اس میں سے ونیزا کا نمبر ملایا۔ دوسری بیل پر ہی فون ریسیو کر لیا گیا۔ السلام علیکم، ونیزا بولی تو اس نے پہچان لیا۔ ونیزا، میں اسفند یار بول رہا ہوں، تم سے ملنا چاہتا ہوں، کہاں ملو گی؟ بہت آہستگی سے اس نے پوچھا، جس پر تھوڑی دیر کے لیے دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ آپ کیوں ملنا چاہتے ہیں مجھ سے؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ یہ تو میں ملنے پر ہی بتا سکتا ہوں، اسفند نے کہا تو وہ بولی، ٹھیک ہے، شام 4 بجے چائنیز میں۔
असफन ने सेल ऑफ करके साइड पर उछाला और टाइम देखा 3 बजे थे। खानम कॉफ़ी लेकर अंदर आई तो वो उठ बैठा। कॉफ़ी पीते हुए भी वो मुसलसल अपने जहन में वो जुमले तरतीब दे रहा था जो उसे वनीसा से कहने थे। तकरीबन 3:45 बजे वो घर से निकल आया और बाइक का रुख चाइनीज़ की तरफ मोड़ दिया। अंदर दाखिल होकर उसने निस्बतन कोने वाली मेज़ का इंतखाब किया और बैठकर दरवाजे की जानिब देखने लगा। कभी घड़ी और कभी दरवाजे को देखते उसने 15 मिनट गुजारे। फिर वनीसा को ग्लास डोर खोलकर अंदर आते देखा और इत्मीनान भरा सांस लिया। उसने इधर उधर देखा और उस पर नज़र पड़ते ही उसके चेहरे पर वही दिलफरेब मुस्कुराहट रक्सा थी जिसे देखकर असफन का दिल जल उठा। वो उसके सामने बैठते हुए बोली, ज़रा जल्दी बात करें, मुझे कहीं जाना है। न सलाम न दुआ, वो किस कदर गैरियत बरत रही थी। तुमने इनकार क्यों किया? असफन ने भी बगैर लगी लिपटी रखे सीधे सीधे बात शुरू की। वजह आपके वालिदैन ने आपको बताई होगी। मैंने आपके बारे में ऐसा कुछ नहीं सोचा। और फिर ये शादी, नो वे। उसने नफ़रत से सर झटका तो असफन के खून ने जोश मारा। क्या कमी थी मुझे मैं या मेरी फैमिली में जो तुमने ऐसा किया? मैं तो तुमसे मोहब्बत करता था और तुम, वो जोश से बोला था। उसने उसकी बात काटी और हाथ उठाकर बोली, आप करते होंगे मोहब्बत, लेकिन हमारे दरमियान कभी ऐसी कोई बात नहीं हुई। लहजे में हकारत थी। असफन ने तड़प कर उसे देखा। मैं दीवानों जैसा हाल बनाकर तुम्हारे पीछे चलता और छछोरेपन से तुमसे इजहार मोहब्बत करता तो तुमको यकीन आता। मैं तो समझता था कि लड़कियां इस मामले में इजहार की कायल नहीं होती। अगर तुम अनजान थी तो मेरे पीछे क्यों फिरा करती थी? कभी किसी बहाने कभी किसी बहाने। मुझे देखकर यूं मुस्कुराहट क्यों आ जाती तुम्हारे चेहरे पर? असफन ने कहा तो वो इस्तेहज़ाया हंसी। इस खुशफहमी का कोई इलाज नहीं सर जी। मैं क्या कह गई हूँ? तमाशा तो मैं आपकी वजह से बन गई पूरी क्लास में। 2 साल मैंने जैसे गुजारे हैं कॉलेज में, मैं जानती हूँ। सब लड़कियाँ मैंने ख़ैज़ नज़रों से देखती थीं। आपके हवाले से मेरा मजाक उड़ाया जाता था। मुझे देखकर सब लड़कियाँ हंसती थीं। तंजिया कहती। वो नखवत से सर झटक गई। अब तुम ये भी कहो कि मैंने तुम्हें अपने वालिदैन के बारे में भी नहीं बताया था। अगर तुम्हें एतराज़ था तो तुम वहीं इनकार करती। मेरे वालिदैन को बुलाकर जलील करवा कर तुम्हारी कौन सी हिस्स को तस्कीन मिली? कनपटियों में खून ठोकरे मारने लगा था। वह जब से धीमे लहजे में बोलता वो सुर्ख हो गया। वनीसा के पास इस बात का कोई जवाब ना था। टेबल बजने की आवाज़ पर असफन ने वनीसा पर से नज़र हटाई। सामने शिराज खड़ा अपने 32 दांतों की नुमाइश कर रहा था। उसने बैठने की इजाज़त तलब की तो असफन ने सर हिलाया। तभी उसकी नज़र वनीसा पर पड़ी जो जर्द हो चुकी थी। अगर कोई अहम बात हो रही थी तो मैं वापस चला जाता हूँ। बस तुम्हें देखकर ही नहीं रहा गया स्वीटहार्ट, वालाहाना अंदाज में कहता वो अपनी बेबाक नज़रें वनीसा पर गाड़ कर बोला तो असफन एक झटके से उठ खड़ा हुआ। वनीसा को तुम्हारा ही इंतज़ार था। एक एक लफ्ज़ पर जोर देता वो वहाँ से तेज़ तेज़ कदमों से बाहर निकल आया और बाइक स्टार्ट करके चल पड़ा। अपनी मंजिल से बेखबर उसके जहन में धमाके हो रहे थे। उसकी मताए जाना उसने तो वो कोई जो किसी जानी दुश्मन से भी ना करता होगा। उसका दिल चीख चीख कर रोने को चाह रहा था या फिर वापस जाकर वनीसा और शिराज का गला दबाने का जिन्हें वो खामोशी से छोड़ आया था। उसने बाइक एक पार्क के करीब रोकी। इक्का दुक्का लोग पार्क में मौजूद थे। वो चलता हुआ एक वीरान कोने में बिछे बेंच पर बैठ गया और सर पीछे टिकाकर आंखें मूंद लीं। मैंने इस लड़की को क्या समझा और ये क्या निकली? मैं क्या करूँगा इस दिल का जो न जाने संभलेगा भी या नहीं। ये गम तो यकीनन मेरी जान लेकर टलेगा। आंसू आंखों के किनारों से निकलकर कॉलर में जज्ब हो रहे थे। इसके लिए मैंने अपने बहुत ही प्यारे दोस्त को नाराज़ कर दिया, उसे झूठा बना दिया। कितने दिन हो गए जावियार से बात किए हुए। वो सीधा हो बैठा और सर दोनों हथेलियों पर गिरा लिया। दिल चीख चीख कर दुहाइयाँ दे रहा था। रग रग को छिलता ये दुख उसे तड़पा रहा था। वो वहाँ से उठा तो शाम का अंधेरा रात में बदल रहा था। शिकस्ता कदमों से पार्क से निकलकर वो बाइक पर बैठा और घर की तरफ बाइक का रुख मोड़ दिया कि खानम परेशान होती। वो घर में दाखिल हुआ तो खिलाफे मामूल दरवाज़ा खुला हुआ मिला। वो आगे आया तो कमरे से बातों की आवाज़ें आ रही थीं। अंदर जाने के बजाय वो बाहर पड़ी कुर्सियों में से एक पर बैठ गया और टांगे मेज़ पर रखकर पुश्त पीछे टिका ली। ज़हनो दिल में बरपा इस तूफान से निपटने और इस दर्द को दिल के अंदर ही कहीं दफन करने के लिए कुछ वक्त तो चाहिए था और इस वक्त वो खानम का सामना नहीं करना चाहता था। तभी अंदर से आती आवाज़ों को गनीमत समझा। हुरिया बच्चे, तुम्हारी मंगनी हो गई है? आवाज़ खानम की थी। नहीं आंटी, मंगनी नहीं, निकाह हुआ था, अब ख़त्म हो चुका। धीमा सा लहजा समातों को बहुत भला लगा था। वो बेध्यानी में सुने गया। ओह, और कैसे हुआ ये सब? खानम ने अफसोस भरे लहजे में कहा तो हुरिया ने गहरा सांस बाहर निकाला। 4 साल पहले मेरा निकाह अपने तायाजाद से हुआ था।
हम दोनों की रजामंदी से फिर वो अमेरिका चला गया। शादी से 2 दिन पहले उसने आने से माजरत कर ली, मुझे तलाकनामा भिजवा दिया क्योंकि उसे वहाँ कोई अमेरिकन लड़की पसंद आ गई थी। धीरे धीरे कहती वो सिसकी लेकर चुप हो गई। मैंने तुम्हारे जख्मों को छेड़ दिया, खानम अफसरदगी से बोली। लेकिन कोई लड़की तुमसे ज़्यादा भी खूबसूरत हो सकती है जो इस लड़के ने ऐसा किया। आंटी, ये कहाँ लिखा है कि जो लोग बहुत खूबसूरत हों उनके नसीब भी उतने ही खूबसूरत होते हैं। खूबसूरती कोई मयार तो नहीं किसी को पसंद करने का। वो ज़रा ऊंची आवाज़ में बोली थी। किस्मत की सतम ज़रीफ़ी है ये, खानम ने कहा। असफन को लगा वो अभी रो देंगी। आंटी, मेरी अम्मी कहती हैं हर इंसान को अपने नसीब का मिलता है। वो लड़की ही आदिल के नसीब में थी तो मेरी जगह कैसे बन सकती थी। अब नसीब के साथ, तकदीर के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती तो नहीं की जा सकती। वो होले से हंसी। इस हंसी में भी हज़ारों दुख निहा थे। तुम्हारी अम्मी ठीक कहती हैं और ये उनकी अक्लमंदी थी जिसने तुम्हें बिखरने से बचा लिया, खानम ने कहा तो उसने इस बात में सर हिलाया। अम्मी की बात थोड़ी देर से ही सही लेकिन समझ में आ गई। कभी हम बहुत शिद्दत से किसी चीज़ की आरज़ू करते हैं, तमन्ना करते हैं, लेकिन वो हमें नहीं मिलती। हम लाख दुआएं करें, सर पटकें, लेकिन वो हमें नहीं मिलती क्योंकि वो हमारा नसीब ही नहीं। अब समझ में आया कि यकीनन वो चीज़ हमारे लिए बेहतर नहीं होती, इसलिए नहीं मिलती। और वैसे भी इस तरह के नुकसान के बाद कोई एक कंधा होना चाहिए जो आपको समेट ले, वरना किरचियाँ कौन समेट सकता है। इतनी सी उम्र में इतना गहरा कैसे सोच लेती हो, खानम मुतासिर हुई। आंटी, ये जो दुख होते हैं ना, ये बहुत सी तब्दीलियाँ लेकर आते हैं और ये तब्दीलियाँ हमें गहराई में उतारती हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें हम अपनी सोचों से निकाल दें तो ज़िंदगी बहुत बेहतर, बहुत अच्छी गुजर सकती है। ये काम मुश्किल ज़रूर है, नामुमकिन हरगिज़ नहीं। मैं भी क्या बातें ले बैठी। आप ये बिरयानी टेस्ट कीजिएगा। असफंद उठा और अंदर की तरफ कदम बढ़ा दिए। एक कदम अंदर और एक बाहर था जब उसकी नज़र सामने बैठी इस दिलकश लड़की पर पड़ी। वो लड़की भी उसे देखकर चुप हो गई थी, अलबत्ता सख्ते की कैफियत में उसे देख रही थी। इस चांदनी रात का मंजर दोनों की नज़रों में घूमा। हुरिया ने नज़रें झुका ली, लेकिन एक नज़र ही दिल की दुनिया उथल पुथल कर देने के लिए काफ़ी थी। मुझे कोई हक नहीं कि मैं इस शख्स का ख्वाब देखूं। इस चांदनी रात के बाद से अब तक वो निगाहों के आगे से हटता ही नहीं था। वो उसे बार बार वहम समझते हुए झटकने की कोशिश करती, लेकिन वो फिर साथ बराजमान होता और अब तो वो हकीकत बनकर सामने था। हुरिया, ये मेरा बेटा है असफंद यार, और असफी ये तुम्हारी शागिर्द नूरिया की बहन है हुरिया, खानम ने मुस्कुराते हुए तारुफ करवाया तो उसने सर को हल्का सा हिलाया और मुस्कुराहट होंठों पर ले आया। नूरी आपका बहुत जिक्र करती है। अब कि वो उससे बोली तो वो एक नज़र उसे देखने के बाद खानम की तरफ मुतवज्जो हुआ। मैं जावियार की तरफ जा रहा हूँ, हो सकता है रात को देर हो जाए, आप परेशान मत होइएगा, अदब से कहता वो बाहर निकल गया। बाइक स्टार्ट करके वो सड़क पर आ गया। जावियार के घर जाने का कोई इरादा ना था, सो बेमकसद सड़कों पर बाइक दौड़ाता रहा। ख्यालात गुडमुड हो रहे थे, दिल जैसे दुख की गहरी दलदल में डूब रहा था। जितना मेरा दिल टूटा और किरची किरची बिखरा, ऐसा तो शायद ही किसी का बिखरा हो। बेहद दुख से उसने सोचा, ये दुनिया तो दुखों का घर है। अभी अपनी आंखों से इसी तरह किरची किरची बिखरी लड़की देखकर आए हो, फिर भी खुद को सबसे ज़्यादा मजलूम समझते हो। दिमाग ने सवाल उठाया तो तड़प उठा, नहीं, मेरे जितनी दुखी नहीं होगी वो। उसने नफ़ी में सर हिलाया। तुमसे ज़्यादा है वो। उसके लफ्ज़ लफ्ज़ से टपकती बेबसी तुम्हें महसूस नहीं हुई? तुम तो मर्द होकर हौसला हार रहे हो, वो तो फिर लड़की है, एक नातमा लड़की। दिल ने दलील दी। बाइक एक जगह रोककर वो फुटपाथ पर बैठ गया था। क्या ये बात दुरुस्त नहीं कि वनीसा को ज़िंदगी से निकाल कर तुम बहुत बेहतर, बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हो? ये काम मुश्किल ज़रूर है, नामुमकिन हरगिज़ नहीं। थोड़ी देर पहले हुरिया के बोले गए जुमले जब उसके दिमाग ने दोहराए तो वो बेअख्तियार हाथों पर सर गिरा गया। असफन, तुमने हुरिया को तो देखा है ना? खानम ने उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए प्यार से सवाल किया तो असफन ने मुड़कर खानम को हैरत से देखा। कंप्यूटर पर बैठा कोई काम कर रहा था। जवाब देने के बजाय वो दोबारा अपने काम में मसरूफ़ हो गया। खानम अब के साथ ही बैठ गई और बेटे की चौड़ी पुश्त और खुशनुमा सर पर नज़र दौड़ाकर मजबूत लहजे में बोली, तुम्हारे आगा जी और मैंने तुम्हारे लिए हुरिया को पसंद किया है। अगले हफ्ते हम बात पक्की करने जा रहे हैं, बल्कि करके ही लौटेंगे। उनकी बात पर उसने उनकी तरफ रुख मोड़ा और संजीदगी से बोला, मैं अभी शादी नहीं करना चाहता, मुझे अपना फ्यूचर बनाना है, बाद में सोचेंगे। तुम्हारा MCS भी मुकम्मल हो गया है, अब तुम फारिग हो और भी किसी चीज़ की कमी है तुम्हें? और कितनी देर लगेगी इस शादी में?
میں نے تمہارے آغا جی کا پیغام پہنچا دیا ہے، یہ ان کا حکم ہے، اور تمہارے انکار سے وہ کتنا غصہ ہوں گے یہ بھی سوچا ہے تم نے؟ لیکن خانم، اس نے کچھ کہنا چاہا، لیکن خانم نے اٹھ کر اسے روک دیا اور بولیں، کوئی لیکن ویکن نہیں، وہ لڑکی بہت اچھی ہے، بہت وسیع عقل کی مالک ہے، ہم لوگ رشتے کی بات کر آئے ہیں، اب کوئی انکار نہیں۔ خانم نے کہا تو اس نے تڑپ کر انہیں دیکھا۔ ڈیئر ریڈر اینڈ لسنر، جو ناول ہم ریڈ کر رہے ہیں اس کا نام ہے موسم غم جانا نہ ہو۔ امید ہے آپ کو ناول پسند آ رہا ہوگا، تو آ جائیے بقیہ حصے کی طرف چلتے ہیں۔ آپ لوگ رشتے کی بات بھی کر آئے اور مجھے بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا، اس نے کہا تو خانم اٹھ کر اس کے پاس آ گئیں۔ تمہیں ضرورت ہے ایک عدد بیوی کی جو تمہارے سارے دکھ سارے غم بانٹ لے۔ اس حویلی کو اب ایک پیاری سی بہو کی ضرورت ہے، اور ہمیں پوتے پوتیوں کی۔ اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں کے پیالے میں لے کر وہ مسکراتے ہوئے بولی تو وہ کچھ بھی نہ بول سکا، بس انہیں دیکھ کر رہ گیا۔ آج کافی عرصے بعد وہ زاویار سے ملنے آیا تھا۔ MCS مکمل ہونے کے بعد اس نے اپنے والد کا آفس جوائن کیا تھا، کیونکہ یہ ان کی خواہش تھی۔ جب سے ونیزا کے معاملے میں زاویار ناراض ہوا تھا، دوبارہ دونوں میں کوئی بات چیت نہیں ہوئی، لیکن اب پورے 3 ماہ بعد وہ اسے منانے اس کے آفس آیا تھا۔ جب اسفند کافی دیر انتظار کے بعد اس کے سامنے گیا تو وہ فون سنتے سنتے ساکت ہو گیا۔ جلدی سے فون پر معذرت کر کے وہ اٹھا اور دوڑ کر اس کے سینے سے آ لگا۔ اتنی دیر لگا دی تم نے، میں تو کب سے تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ زاویار نے شکوہ کیا تو وہ پھیکی ہنسی ہنس دیا۔ تم ٹھیک تھے اور میں غلط، یہی بات مجھے روکے ہوئے تھی کہ میں نے غلط ہوتے ہوئے بھی تمہیں غلط ثابت کرنے کی کوشش کی، وہ سنجیدگی سے بولا تو زاویار نے اس کی کمر میں حسب معمول دھموکا جڑ دیا۔ میرا یار ہو کر بھی ایسی باتیں کر رہا ہے، بیٹھ کیا لے گا؟ کچھ نہیں، تم چلو میرے ساتھ، کسی اچھے سے ہوٹل میں چلتے ہیں، اسفند نے کہا تو زاویار اٹھا اور گاڑی کی چابی اٹھا لی۔ گاڑی ہے میرے پاس، سیدھا پشاور سے آ رہا ہوں، چلو، اور وہ دونوں چل پڑے۔ ہوٹل میں پہنچ کر وہ بہت الگ گوشے میں بیٹھ گئے۔ عقل آ گئی تجھے؟ زاویار نے آگے ہو کر جھکتے ہوئے سرگوشی کی تو اسفند نے اسے گھوری دی۔ ہاں آ گئی، لیکن صرف عقل آئی ہے، میں پوری طرح سنبھلا نہیں، اور آغا جی اور خانم میری شادی کرنا چاہتے ہیں۔ آرڈر دینے کے بعد وہ زاویار کی طرف متوجہ ہوا۔ اچھی بات ہے نا، آنے والی تجھے سنبھال لے گی، تو کیوں فکر کرتا ہے؟ زاویار نے بے فکری سے کہا تو اسفند نے نفی میں سر ہلایا۔ لیکن میں ذہنی طور پر تیار نہیں، ابھی تو دل کے زخم ہرے ہیں، تم تو جانتے ہو نا، پلیز تم بات کرو آغا جی سے۔ یہ دیکھو، زاویار نے دونوں ہاتھ اس کے سامنے جوڑے، پھر بولا، میں اب کی بار جاؤں گا تو واپسی کے چانسز 0 ہیں۔ تمہارے آغا جی نے مجھے پھانسی چڑھوا دینا ہے کہ یہ ہر دفعہ ہمارے فیصلوں میں ٹانگ اڑانے آ جاتا ہے، اس نے قطعی انداز میں کہا تو اسفند نے افسردگی سے اسے دیکھا۔ ٹھیک ہے، تم بھی خود غرض بن جاؤ۔ اس کی بات سن کر زاویار کو جھٹکا لگا۔ تم جو سمجھو، لیکن میں اس معاملے میں تمہارے والدین کا ہم خیال ہوں۔ ویسے وہ کون ہے؟ اس نے پوچھا تو اسفند بولا، حوریہ۔ کون حوریہ؟ زاویار نے اچھیمبے سے پوچھا۔ نوریا کی بہن۔ ویسے تو مجھے تمہاری خوش بختی پر کوئی شک نہیں، لیکن اب یقین اور پختہ ہو گیا ہے، میں ملا ہوں اس سے، اچھی لڑکی ہے، ویسے جوڑی کمال کی ہے، زاویار نے متاثر ہونے والے انداز میں کہا، پھر بولا، ویسے شرافت یہی ہے کہ تو خاموشی سے وہ کر جو تیرے والدین چاہتے ہیں۔ اسفند نے کوئی جواب نہ دیا، بس کافی کا کپ اٹھا کر ہونٹوں سے لگا لیا۔ نوریا کو جب سے پتا چلا تھا کہ اسفند کا پرپوزل حوریہ کے لیے آیا ہے، وہ بے چین ہو گئی تھی۔ سر اسفند کے ونیزا کے ساتھ تعلق کے بارے میں جاننے کے بعد اس کے لیے یہ اچھیمبے کی بات تھی۔ بے شک اسے معلوم تھا کہ ونیزا انکار کر چکی ہے، لیکن پھر بھی ایک عجیب سا خوف دل میں اپنی جڑیں مضبوط کر رہا تھا۔ اسے حوریہ کی خوشیاں بہت عزیز تھیں کہ حوریہ نے پہلے ہی بہت بڑی اذیت سہی تھی۔ اسے یاد آیا جن دنوں سر اسفند کالج آئے تھے، انہی دنوں ایک کلاس فیلو نے بتایا تھا کہ اس کا بھائی بھی سر اسفند کی کلاس میں پڑھتا ہے۔ یہی سوچ اس پر ایک نیا خیال وا کر گئی۔ اس نے اس کلاس فیلو سے زاویار کے بارے میں پتہ کروایا اور خوش قسمتی سے اس کا بھائی اس بارے میں جانتا تھا۔ اس طرح وہ زاویار کے بہت ہی خوبصورت انداز میں سجے آفس جا پہنچی، اور وہ تو اسے دیکھ کر ساکت ہو گیا تھا، اور اس کی محویت پر نوریا کو اپنا سارا اعتماد رخصت ہوتا محسوس ہوا۔ اس نے کھنکار کر گلا صاف کیا تو زاویار جیسے ہوش میں آ گیا۔ آپ؟ وہ اٹھتے ہوئے حیرت سے بولا، جی نہیں، میں آپ سے بہت ضروری بات کرنے آئی ہوں۔ چہرے پر سنجیدگی طاری کر کے وہ بولی تو زاویار نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ بیٹھیے نا، کیا کھڑے کھڑے بات کرنی ہے؟ مجھے حیرت ہو رہی ہے، اور حیرت سے زیادہ خوشی کہ آپ نے میرے آفس کو
इस काबिल समझा कि यहाँ आई। मारे खुशी के वो ओंगी बोंगी मार रहा था। वो बैठ गई और बमुश्किल थूक निकला। समझ में नहीं आ रहा कि कैसे बात शुरू करे, और ज़ावियार बड़ी महवियत से उसके चेहरे पर फैली धनक को देख रहा था। मैं आप तक बहुत मुश्किल से पहुंची हूँ, लेकिन ये किसी की ज़िंदगी का सवाल है। मैं जानती हूँ आपका वक्त बहुत कीमती है, लेकिन अगर आप कुछ वक्त दें तो आपकी मेहरबानी होगी। सर झुकाते वो धीमे लहजे में बोली। आप कहिए, मैं सुन रहा हूँ, ज़ावियार मतानत से बोला। तो उसने ज़ावियार की तरफ देखा। दरअसल सर असफंद, वो इतना ही कहकर दोबारा सर झुका गई और हाथ मसलने लगी। ज़ावियार को असफंद का नाम सुनकर हैरत तो बहुत हुई, लेकिन बोला कुछ नहीं। मैं आपको शुरू से सारी बात बताती हूँ। मेरी आपी हुरिया, जिनसे आप उस दिन मार्केट में मिले थे, उनका निकाह हमारे तायाजाद से हुआ और तकरीबन 2 साल रहा। रुखसती से 2 दिन पहले उन्होंने आने से इनकार कर दिया और बताया कि उन्होंने वहाँ शादी कर ली है। एक ऐसी लड़की की अजियत और दुख का अंदाज़ा आप कर सकते हैं कि जिसने 2 साल एक बंदे को जीवन साथी के रूप में सोचा हो, फिर उसे बगैर किसी कसूर के धुतकार दिया जाए। उस लड़की के दिल पर क्या गुजरती है, ये शायद आप ना जान सकें, लेकिन हम सब घर वालों ने आप ही को पल पल बिखरते देखा है। अब वो बमुश्किल संभली हैं। वो सांस लेने को रुकी। कोल्ड ड्रिंक लें, ज़ावियार ने कहा तो उसने बोतल उठा ली। अभी कुछ दिन पहले सर असफंद के वालिदैन हमारे घर उनके रिश्ते के लिए आए। उनका ख़ानदान ऐसा नहीं कि आसानी से नज़रअंदाज किया जा सके, और ना ही सर ऐसे हैं कि इन्हें रिजेक्ट किया जा सके। मेरे वालिदैन को भी कोई एतराज़ नहीं, लिहाजा जल्द ही इन्हें जवाब दे दिया जाएगा। आप जान गए होंगे कि वो क्या जवाब होगा। नूरिया ने कहा तो उसने इस्बात में सर हिला दिया और रिलैक्स होकर बैठ गया। लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा कि इसमें ऐसी कौन सी बात थी जो आपको मुझ तक ले आई। पेपर वेट घुमाते हुए उसने नूरिया के चेहरे को निगाहों की गिरफ्त में लेकर कहा तो वो बोली, सर असफंद वनीज़ा में इंटरेस्टेड थे और उसके घर रिश्ता भिजवाया था। ये ठीक है कि ये कहानी ख़त्म हो गई, लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि सर असफंद वनीज़ा को भूल चुके या भूल जाएंगे। मेरी आपी पहले ही बहुत दुख उठा चुकी हैं। अब एक ऐसे इंसान की रफ़ाकत में क्या खुश रह सकेंगी जो अंदर से किसी और का हो। ये ज़्यादती होगी ना मेरी आपी के साथ। सर असफंद बहुत अच्छे इंसान है। लेकिन वो सांस लेने को रुकी तो ज़ावियार ने कहा, पहली बात तो ये कि असफंद वनीज़ा के रवैये से दिल बर्दाश्ता है। वक्ती तौर पर हर्ट है, वक्त के साथ ये ज़ख्म मंदमिल हो जाएगा। एक बेवफा को वो आखिर कब तक याद रखेगा। और जहाँ तक आपकी आपी की खुशियों की बात है, यकीन करें वो बहुत खुशकिस्मत हैं जिन्हें असफंद जैसे इंसान की रफ़ाकत नसीब हो रही है। बहुत कम अरसा हुआ है हमारी दोस्ती को, शायद 3 साल, और इतने अरसे में जितना मैं उसे जान गया हूँ, इस बिना पर मैं यही कहूँगा कि असफंद अपनी ज़ात पर तो हर किस्म की तकलीफ़ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन किसी दूसरे को तकलीफ़ देने के बारे में सोच भी नहीं सकता। मैंने आज तक इतना मोहब्बत करने वाला इंसान नहीं देखा, बाय गॉड। इसमें कोई लफाजी नहीं, यह हकीकत है। वो बहुत वसौक से बोला और फिर मेज़ पर दोनों हथेलियां रखकर आगे हुआ और धीरे से बोला, मेरा एतबार करें। नूरिया ने उसे देखा और बेअख्तियार सिटपटाई। या अल्लाह, शायद ही किसी की आंखें इतना बोलती हों जितना इसकी बोल रही हैं। सर झुकाकर उसने सोचा। कुछ लम्हे खामोशी से सिरके, फिर वो उठ खड़ी हुई। 1 मिनट नूरिया। वो दरवाजे के करीब पहुंची ही कि ज़ावियार बोला। उसने मुड़कर उसे देखा। वो तुज़ुब की कैफियत में खड़ा था। मेरे बारे में आपका क्या ख्याल है? मेरा मतलब है, मैं आपको शरीफ इंसान लगता हूँ। उसने नहायत संजीदगी से अपनी तरफ इशारा करके पूछा, लेकिन चेहरे के तासरात पे नूरिया को हंसी आ गई। बमुश्किल हंसी जब्त करते हुए उसने इस्बात में सर हिलाया। बस ठीक है, और आपके वालिदैन को भी मेरे जैसे शरीफ लोग पसंद होंगे। अब के वो मुस्कुराया। आंखों में हलकोरे लेती मोहब्बत और शरारत नूरिया के दिल के तार छेड़ गई थी। सुर्ख चेहरा लिए धड़कते दिल के साथ वो वहाँ से चली आई। घर आकर भी वो अपनी इस नई कैफियत पर कितनी देर शशदर रही। हाँ, हुरिया के हवाले से ढेरों ढेर इत्मीनान दिल में उतरता महसूस किया था। हवेली में आज जश्न का समा था। खूबसूरत शाम में हुरिया दुल्हन बनकर हवेली के आंगन में आई थी। बहुत भरपूर अंदाज में उसका इस्तकबाल किया गया था। सारे रवायती रस्म व रवाज पूरे करने के बाद उसे उसके कमरे तक पहुंचा दिया गया था। थोड़ी देर में सब लोग कमरे से चले गए तो उसने सुकून का सांस लिया और अपने पीछे पड़े तकिए से टेक लगाकर इर्द गिर्द का जायज़ा लिया। बहुत खूबसूरत अंदाज से सजा कमरा अपने मकीन के आला ज़ौक़ का मुँह बोलता सबूत था। उसने बहुत खूबसूरती से सजी सेज को देखा। ताज़ा गुलाब और मोतिये के फूलों की बेहिसाब लड़ियाँ बेड के एतराफ़ में थीं। गर्दन मोड़कर उसने साइड टेबल की तरफ देखा जहाँ असफंद का क्लोजअप था। उसने फ्रेम उठाया और अपने सामने किया। वो मुस्कुरा रहा था। नीले कांच जैसी बेतहाशा चमकती आंखें,
سرخ و سفید رنگت اور بہت ہی اسٹائلش سے بال، وہ مردانہ وجاہت کا شاہکار تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے گھبرا کر تصویر واپس رکھی اور جلدی سے گھونگھٹ نکال کر بیٹھ گئی۔ دھڑکتے دل اور رکتی سانسوں کے درمیان وہ قدموں کی چاپ سننے لگی، پھر پھولوں کی لڑیاں ہٹا کر وہ اس کے سامنے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر اسے دیکھنے کے بعد اس نے حوریہ کا گھونگھٹ الٹ دیا اور جیسے مبہوت ہو گیا۔ اسفند نے ہاتھ بڑھا کر اس کے یک ہوتے ہنائی ہاتھوں کو تھام لیا۔ وہ سر کچھ اور جھکا گئی۔ انگلی اس کی تھوڑی کے نیچے رکھتے ہوئے اس نے حوریہ کا چہرہ اوپر کیا۔ زندگی نام ہے زندہ دلی کا، اور وہ کچھ اور سمٹ گئی۔ زاویار ٹھیک ہی کہتا ہے، تقدیر ہمارے حوصلوں کو آزماتی ہے۔ ایک اور دانشور کا قول ہے کہ ہمیں وہ عطا کیا جاتا ہے جو ہمارے لیے بہترین ہوتا ہے۔ وہ اور بھی کچھ کہہ رہا تھا، لیکن وہ تو اپنی دھڑکنوں کے شور کو سن رہی تھی۔ اسفند نے اس کا چہرہ اوپر اٹھایا تو اس نے نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا، لیکن زیادہ دیر اس کی آنکھوں میں دیکھنا اس کے بس میں نہ تھا، سو نگاہیں جھکا گئی۔ اب وہ اس کا عجیب و غریب فلسفہ سن کر سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ چہرے پر سنجیدگی اور لہجے میں بولتی شرارت۔ حوریہ کو حیرت ہوئی۔ میں آپ کی بات نہیں سمجھی، اور واقعی کچھ بھی نہ سمجھی تھی، جبکہ اسفند نے اس کی اس بات کو اپنے انداز میں لیا۔ میں سمجھا دوں گا، ایسی جلدی بھی کیا ہے؟ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کی گردن کو چھوا تو اس کے لمس کی حدت پر وہ بے اختیار کسمسائی۔ دل الگ پاگل ہو رہا تھا دھڑک دھڑک کر۔ تم نے کہا تھا نا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں اگر ہم اپنی زندگی سے نکال پھینکیں تو زندگی بہت اچھی، بہت بہتر گزر سکتی ہے۔ یہ کام مشکل ضرور ہے، ناممکن ہرگز نہیں۔ اسفند کی بات سن کر حوریہ کے ذہن میں جھماکہ ہوا تو اس دن یہ حضرت تھے جو باہر کھٹ پٹ کر رہے تھے، اور میں بے وقوف سمجھ رہی تھی بلی ہے۔ اپنی سوچ پر اسے ہنسی آئی، لیکن سنجیدگی سے بولی، آپ چھپ چھپ کر دوسروں کی باتیں سنتے ہیں، بہت خراب ہیں آپ۔ وہ روٹھنے لگی تھی، جب ہی اسفند اس کے قریب ہوتے ہوئے بولا، خراب تو میں واقعی بہت ہوں۔ لہجے کی شرارت پر حوریہ بے اختیار گھبرا کر سر جھکا گئی۔ کچھ دیر بعد اسفند بولا، بے شک ہماری شادی کسی لمبی چوڑی محبت بھری کہانی کے بعد نہیں ہوئی، لیکن میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اپنے حصے کی ساری خوشیاں بھی تمہاری جھولی میں ڈال دوں گا۔ ہم اپنے رشتے کی بنیاد اعتماد و احترام اور مان سے رکھیں گے۔ محبت ہو ہی جاتی ہے، جیسے مجھے اب محسوس ہو رہی ہے۔ گھمبیر لہجے میں کہتا وہ حوریہ کو دل میں اترتا محسوس ہوا تھا۔ دونوں ہتھیلیاں گریل پر ٹکا کر وہ تھوڑا سا آگے کو جھکا اور سامنے اسٹیج کی طرف دیکھا۔ پورا لان خوبصورت بنا ہوا تھا، اسی پر دلہا بنا زاویار اور اس کے پہلو میں بیٹھی دلہن کا روپ لیے نوریہ۔ زاویار کی نگاہیں بھٹک بھٹک کر اس پر جا پڑتیں، اور پھر حوریہ کی نظر اپنے 1.5 سالہ بیٹے مختار پر پڑی۔ یقیناً نوریہ کی گود میں گھسنے کی کوشش میں ضد کر رہا تھا، جبکہ نوریہ پلکیں جھکائے شرافت کا مکمل نمونہ بنی بیٹھی تھی۔ حوریہ ہولے سے ہنس دی، زندگی اتنی حسین اور مکمل ہو جائے گی، یہ تو میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا جہاں ستارے جگمگا رہے تھے۔ کبھی یہ سوال مچلتا تھا دل میں کہ میرے مقدر کا ستارہ کون ہوگا، اور اب میں خود پر رشک کرتی ہوں۔ کسی نے پیچھے سے اسے بازوؤں کے مضبوط گھیرے میں لے لیا۔ پہلے تو وہ چونکی اور پھر مسکراتے ہوئے سر اس کے سینے سے ٹکا کر ہاتھ اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ اس کے مضبوط بازوؤں میں تحفظ کا کتنا احساس تھا۔ اس نے تھوڑا سا سر موڑ کر اسے دیکھا۔ اسفند کی آنکھوں میں محبتوں کا ٹھاٹھے مارتا سمندر تھا۔ محبتیں پا کر وہ کبھی مغرور ہی ہو جاتی اور پھر اپنے رب کے آگے سجدے میں گر جاتی، جس نے تھوڑی سی تکلیف دے کر ساری زندگی کو بہار کر دیا تھا۔ تھینکس یار۔ اسفند نے بہت ہولے سے سرگوشی کی تو حوریہ نے اسے حیرت سے دیکھا۔ کس بات کا شکریہ؟ وہ سامنے دیکھ کر بولی، پتہ ہے حوریہ، ایک وقت ایسا بھی آیا تھا مجھ پر، میں نے دعا مانگنی چھوڑ دی تھی، اپنے اللہ سے بدگمان ہو گیا تھا کہ وہ تو میری سنتا ہی نہیں، لیکن وہ اتنا مہربان ہے کہ اس نے مجھے وہ کچھ عطا کر دیا جسے مانگنے کا بھی مجھے ڈھنگ نہ آتا۔ اب میں سوچتا ہوں تو کانپ سا جاتا ہوں کہ اگر ہماری وہ دعائیں اس لیے جو ہمارے لیے بہتر نہیں، صرف اس لیے قبول کر لیں کہ یہ بندہ وقتی طور پر خوش ہو جائے گا تو زندگی جہنم بن جائے۔ وہ پھر اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا۔ وہ بولی، ہم دونوں ہی ایک جیسی کیفیت سے گزرے ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا تھا ایک وقت ایسا آتا جب میں کبھی دعائیں چھوڑ دیتی، بدگمانی کو دل میں جگہ دیتی، لیکن میری امی جب میری ہمت ٹوٹتی دیکھتی تو بس اتنا ہی کہتی، حوریہ وہاں دیر ہے اندھیر نہیں، وہ تمہاری ضرور سنے گا، لیکن دے گا وہ جو تمہارے حق میں بہترین ہے، اور وہ مجھے مل گیا۔ اس کے ہاتھوں پر ماتھا ٹکا کر وہ بولی تو اسفند نے کچھ دیر بعد اس کا چہرہ اوپر کیا۔
مجھے تمہارا ہی ساتھ چاہیے تھا، تم ہی تھیں جس کی تلاش تھی۔ تمہاری ہمت اور حوصلے نے مجھے بہت قائل کیا اور میں دل و جان سے راضی ہو گیا اپنے والدین کی پسند پر۔ تھوڑا بہت ملال جو باقی رہ گیا تھا نا قدری کا، وہ تو تمہیں پا کر کہیں دور بھاگ گیا، اور اگر وہ ملال ختم نہ ہوتا تو ناشکروں میں شمار ہوتا۔ مجھے ایسی ہی لڑکی چاہیے تھی، محبت اور احترام دے اور میں اسے محبتوں کا مان اور پیار دے سکوں۔ بہت محبت ہے، اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولا تو وہ گویا ہوئی۔ آپ میرے مقدر کا چمکتا ہوا ستارہ ہیں، اسون، جسے میں نے آسمان پر کھوجنے کی کوشش کی تھی۔ یار، اپنی باتوں میں ہم اپنے بخت کے ستارے کو تو بھول ہی گئے۔ وہ شرارت سے مسکرایا، اشارہ بیٹے کی طرف تھا۔ حوریہ نے مڑ کر گرل پر دونوں بازو ٹکائے اور بولی، مسٹر اس وقت اپنی خالہ کی گود میں گھسا لاڈ کرنے اور خالہ کے میک اپ کا ناس مارنے میں مصروف تھا، اور خالو جی پوری کوشش میں ہے کہ بھانجا خالہ کا ناس کے بجائے ان کے بال سنوارے، اور لیجئے وہ کامیاب ہو گئے ہمارے بخت کو اپنی گود میں لینے میں۔ وہ مزے سے سٹیج کی صورتحال واضح کر رہی تھی۔ اسون بھی اس کے پاس گرل پر بازو رکھ کر پیار بھرے انداز میں اس سے مخاطب ہوا۔ حوریہ، یار تم نے نہ صرف مجھے بکھرنے سے بچا لیا بلکہ میری زندگی میں ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں بکھیر دیں۔ اس کی بات سن کر حوریہ آسودگی سے مسکرا دی کہ یہ تو اس کے من کی بھی بات تھی۔ ایسے اپنی ماں کی کہی باتوں کی سچائیوں اور اپنی خوش بختی کا یقین ہو گیا تھا اسے۔ اب زندگی کی راہیں دشوار گزار نہیں بلکہ اسون کی ہمراہی میں بہت سہل پسند آسان ہو گئی تھیں۔ بہت کوئی چھاؤں ہو، جیسے چھاؤں کہنے میں دوپہر کا گمانہ ہو، کوئی شام ہو جسے شام کہنے میں شب کا کوئی نشانہ ہو، کوئی وصل ہو جسے وصل کہنے میں ہجرت کا دھواں نہ ہو، کوئی لفظ ہو جسے لکھنے پڑھنے کی چاہ میں کبھی ایک لمحہ گراں نہ ہو،